ٹھیک ہے. بیٹے لائٹ اور جلا ادھر کی لائٹ جلا کم ہو گئی لائٹ. سر آپ شروع کریں, ہم لوگ لائیو ہیں. لوگ اس پہ بھی کر لے رہے ہیں نا, اس پہ بھی آ جائے گا, چلا لینا. کوئی کال آئی تو تمہیں اٹینڈ کرنا. فون رکھا میں فون رکھا صرف آ جائے گا, چالو ہوتی. ابھی لائیو شروع نہیں ہوا نا سر. اسلم سر آپ لائیو شروع کریں, ہم لوگ اب لائیو آ چکے ہیں, آپ پروگرام شروع کریں. بالکل بالکل, آپ اجازت دیں تو شروع کرتے ہیں. کیا شروع کریں ہم لوگ؟ کیا کنٹرول روم؟ سر ہم لوگ لائیو ہیں, آپ شروع کریں پروگرام. ہم شروع کریں یا آپ جب جی اشارہ جی کریں گے بالکل جب؟ بالکل شروع کریں. جی بالکل, ہم لوگ لائیو آ چکے ہیں, آپ شروع کریں سر. اچھا ٹھیک. ناظرین آداب, آج ہم پھر تحریک بقائے اردو کے فیس بک پیج پر آپ کا استقبال کرتے ہیں. دوستو, جیسا کہ آپ کو علم ہے, تحریک بقائے اردو نے گزشتہ 3-4 ماہ میں اپنی نشریات سے ہندوستان ہی نہیں پوری دنیا میں ایک تہلکہ مچا دیا ہے. متعدد ادباء و شعراء, ناقدین, محققین اور زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے مہمان جب شام میں آپ کے روبرو ہوتے ہیں تو آپ اور ہم سب کے لیے ایک خوشی کی بات ہوتی ہے. روز ہم ایک نئے مہمان سے آپ کا تعارف کراتے ہیں. آج ہمارے درمیان ہماری اس محفل میں تحریک انجمن بقائے اردو کے فیس بک لائیو پیج پر بطور مہمان جو شخصیت آپ کو نظر آ رہی ہے, وہ یوں تو انہیں ڈاکٹر نگار عظیم کہتے ہیں, لیکن صرف نگار عظیم کہنے سے بات نہیں بنتی. یہ وہ شخصیت ہے جن کا شمار اردو افسانے, خاص کر 70 کے بعد کے افسانے کی اگر ہم بات کریں تو اس کے نمائندہ افسانہ نگاروں میں ڈاکٹر نگار عظیم کا شمار ہوتا ہے. ڈاکٹر نگار عظیم جدید لب و لہجے کی ایک منفرد افسانہ نگار کے طور پر اپنی شناخت رکھتی ہیں. ہم ان سے تفصیلی گفتگو کریں گے. آئیے پہلے ہم ڈاکٹر نگار عظیم صاحبہ کو آج کی محفل میں خوش آمدید کہیں. ڈاکٹر نگار عظیم صاحبہ, آپ کا استقبال. السلام خوش علیکم. آمدید. وعلیکم السلام. ناظرین, میں آپ کو بتاؤں کہ ڈاکٹر نگار عظیم کا جو اصلی نام ہے
मलका मेहर निगार, और मुझे और आप सबको बड़ी खुशी होगी, मुझे तो खैर खुशी है ही, कि डॉक्टर निगार अजीम का ताल्लुक़ मेरठ से है। डॉक्टर निगार अजीम मेरठ के एक इल्मी खानवादे से उनका ताल्लुक़ है। आपके वालिद मशहूर व मारूफ शायर सरवत मेरठी थे। वो सिर्फ शायर ही नहीं थे, बल्कि शायरी का एक दबिस्तान थे, और उन्होंने उरूस के ताल्लुक़ से जो काम किया है, अगर वो मंजर आम पर आ जाए, जिसकी उम्मीद है अनकरीब मंजर आम पर आएगा, तो उसके बाद आप देखेंगे कि सरवत मेरठी एक माहिर उरूस की हैसियत से भी उनकी एक अलग शनाख्त होगी। दोस्तों, आइए ज़्यादा वक्त ज़ाय न करते हुए हम डॉक्टर निगार अजीम साहिबा से गुफ्तगू शुरू करते हैं। निगार साहिबा, आप, जैसा कि हमारा फॉर्मेट है कि हम लोग सबसे पहले यही पूछते हैं कि आपकी पैदाइश, आपका बचपन और तालीम वगैरह कहाँ हुई, तो आप यहीं से शुरू करें कि आपकी पैदाइश और तालीम वगैरह के ताल्लुक़ से बताएं। मेरी पैदाइश मेरठ में हुई, लेकिन हमारा ख़ानदान मुरादाबाद से ताल्लुक़ रखता है। मेरे अजदाद, मेरे दादा का घर मुरादाबाद में है, आज भी है। तो मुरादाबाद से हम मेरठ आए, और चूँकि मेरे दादा दारोगा थे और अंग्रेज़ों के ज़माने में, तो मेरठ में उनकी तैनाती थी, तो मेरे वालिद भी वहीं रहे और हम बहन भाई मेरठ में ही पैदा हुए, मेरठ में ही परवरिश पाई, वहीं बचपन गुजरा, वहीं स्कूल की पढ़ाई हुई। स्कूल के बाद मैं वहाँ से हट गई थी और इधर बरेली शिफ्ट हो गई थी अपने भाइयों के पास। वहाँ फिर मेरी कॉलेज की लाइफ हुई। तो मेरठ में जो बचपन आपका गुजरा, किस मोहल्ले में थी? थोड़ा सा वहाँ की यादें, कुछ मेरठ कौन सी शख्सियात थी उस वक्त? जिस मोहल्ले में मैं थी वो एक चौक था, और उस चौक से 4 सड़कें जाती थी, करम अली की तरफ, गुजरी बाजार की तरफ, लालदास की तरफ और ठटेरवाड़ा। और उस चौक में एक बहुत पुरानी मस्जिद थी, और वहाँ पंचमुखी मंदिर था जो बहुत मशहूर था, है अभी भी, और वो मस्जिद भी है। और वहाँ हिंदू मुस्लिम कल्चर सब मिला जुला माहौल था। हम जन्माष्टमी देखने जाते थे, और वो हमारे यहाँ ईद और मुहर्रम और इस सब की तकरीबात में हिस्सा लेते थे। हमारे यहाँ सुबह को पेड़ पौधों के जो फूल होते थे वो पूजा के लिए ख़वातीन मोहल्ले की लेने आती थी। तो ऐसा मिला जुला वहाँ का बहुत मोहब्बत भरा माहौल था। वहीं हमने परवरिश पाई, और ये 13-14 साल तक स्कूल की जो 8वीं क्लास तक की पढ़ाई थी वो मैंने वहीं की। और फिर इस्माइल से मैंने 10th किया है, 9th और 10th मेरा इस्माइल गर्ल्स से हुआ है। और उस वक्त के और आज के माहौल में तो ज़मीन आसमान का फ़र्क आ चुका है, लेकिन वो मोहल्ला, वो गलियां, वो लोग, वो चौक, वो दुकानें, वो सब मेरे जहन में जूं की तूं हैं। अदबी माहौल भी वहाँ का वालिद साहब की वजह से, हालांकि बचपन में समझ नहीं थी इतनी कि ये क्या है अदबी माहौल, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता अंदाज़ा हुआ कि वो ज़िंदगी में बहुत काम आया आगे जाके, जिसे हम बिल्कुल गैर ज़रूरी समझते थे। नशिस्तें होना, वालिद की शायरी, गज़लें, और लोगों का आना बैठना, और वालिद साहब का शेरी नशिस्त में जाना, उस वक्त समझ भी नहीं आता था, लेकिन बाद में वो जिंदगी का हिस्सा बन गए। आपको कोई ऐसा वाकया याद हो जिसे आप ना भूल पाई हो अपनी बचपन या इब्तदाई दौर का? देखिए, वाकयात वहाँ के जो अच्छे हैं और खुशनुमा हैं वो तो अपनी आपस की दोस्तियां हैं, सहेलियां हैं, स्कूल का माहौल है, टीचर्स हैं, उनको लेके तो बहुत अच्छी अच्छी यादें हैं।
अभी भी उनसे मुलाकात है, मिलना जुलना है। लेकिन अगर जी थोड़ा सा संजीदा हो जाए तो वहाँ के फसादात मुझे बहुत तकलीफ देते हैं। पहला जी फसाद मैंने 8-9 साल की उम्र में देखा, फिर 13-14 साल की उम्र में देखा, और उसकी जो तलखियां हैं वो खानदान से जुड़ी हुई हैं, तो उन्हें तो फरामोश नहीं कर सकती मैं, क्योंकि वो एक ऐसी चीज थी जिसमें पता नहीं चलता था कि हम क्या हैं और क्या कर रहे हैं, और हमें समझ नहीं थी बिल्कुल। मुझे याद आता है सबके अच्छा खासा माहौल होता था, और पता चला कि शाम को फसाद हो गया है, हम बस्ता लेके भागे जा रहे हैं, स्कूल से घर पहुंचना है जल्दी से। तो वो सब चीजें बड़ी तकलीफ दे थी। एक बार ये हुआ कि मैं 9th में थी और हम स्कूल से पिकनिक पर गए हुए थे जी नरोरा झील देखने के लिए। नरोरा झील का जरा वहां से फासले पर थी, और पूरी बस हमारी लड़कियों से खचाखच भरी हुई, जी और 6-7 टीचर्स सब इकट्ठा होके, इस्माइल गर्ल्स का वाकया है ये। हम लोग गए जी हुए थे, और सुबह से शाम तक की हमारी पिकनिक थी ये। जब हम वहां से वापस हो रहे थे तो हम बस में खूब नारे लगा रहे थे। शमीम जफर उस वक्त प्रिंसिपल थी हमारी, तो सारी लड़कियां मिलकर खूब खुशी में नारे लगाए थे, कल की छुट्टी मंजूर करो, कल की छुट्टी मंजूर करो। तो मस्ती में खूब चिल्ला रहे थे बस के अंदर। और जी टीचर्स जो साथ में थी वो भी चाहती थी कि कल छुट्टी हो जाए, दिन भर थक गए हैं। लेकिन जैसे ही हम शहर में एंटर हुए, हमारी बस को रोक लिया पुलिस वालों ने, और कहा कि शहर में कर्फ्यू है। मतलब वो सारी खुशी जो थी हमारी ऐसे काफूर हुई कि हम दहाड़े मार मार कर रोने लगे, ओहो और एकदम माहौल बदल गया। और इतनी घन गरज से बादल उस वक्त, अ, आसमान अंधेरा जैसे हो गया बिल्कुल, माहौल काला हो गया बिल्कुल। यानी बाहर मौसम बदला तो अंदर मौसम बदला, और कुदरती मौसम भी बदला। तो ये सब चीजें मिलके जो हमारे ऊपर गुजरी उस वक्त बयान से बाहर है। स्कूल खोला गया तो पता चला लाइट गायब है, और अंधेरा घुप पूरे स्कूल में, और बच्चियां चीख रही हैं कि हम घर कैसे पहुंचेंगे। तो बहरहाल कुछ के पेरेंट्स खड़े हुए थे, कुछ के इंतजार में थे, कुछ बच्चियां, बता नहीं सकती मैं कैसे कैसे उस वक्त हम जी उस जी आंधी तूफानी बारिश में हम कैसे घर पहुंचे, और हम ग्रुप बनाकर निकले कि कैसे कैसे। इत्तेफाक था कि इत्तेफाक बिल्कुल कि मैं अपनी अम्मी को साथ ले गई थी, क्योंकि मेरी अम्मी मेरे साथ थी, तो मेरी अम्मी ने ये जिम्मेदारी ली कि जो हमारे ग्रुप की लड़कियां जो रास्ते में पढ़ती जाएंगी उन्हें छोड़ती जाऊंगी मैं। तो मेरी अम्मी ने 3 लड़कियों को उनकी जगह पहुंचाया, और फिर मैं और वो अपने घर पहुंचे। तो उस मंजर को बयान करना बहुत मुश्किल है। फिर बहुत लंबा फसाद हुआ कि शेख अब्दुल्ला आए थे उस जमाने में। शेख अब्दुल्ला के आने अच्छा पे जो फसाद हुआ था वो ये फसाद था। अच्छा तो आगे की कहानी निगार तो निगार सारा साहिबा इतिहास जानता है। जी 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 मैं अपने उन नाजरीन के लिए जो अभी जुड़े हैं हमसे बता दूं कि आज हमारे दरमियान उर्दू की मारूफ अफसाना निगार मोहतरमा डॉक्टर निगार अजीम साहिबा हमारे साथ हैं, आज की मेहमान हैं और हम उनसे गुफ्तगू कर रहे हैं। निगार साहिबा, बहुत सारे लोग आपको देख रहे हैं, पैगामात भेज रहे हैं। खुर्शीद बहुत अहमद अंसारी शुक्रिया साहब, नवाजिश, सलाम इम्तियाज मेरी तरफ से, और इम्तियाज शफीक शुक्रिया साहब, नवाजिश। मुश्ताक अहमद वानी साहब, फातिमा खातून साहिबा, सभी लोग आपको शौक से देख रहे हैं। मलिक ज़ादा जावेद साहब भी आपको बहुत देख रहे हैं और आदाब, सुन रहे हैं। आदाब, जी शुक्रिया निगार साहिबा, नवाजिश। अब ज़रा सा इस पर रोशनी डाल दें कि आपने कुछ लिखने की जब ठानी तो अफसाना निगारी को ही क्यों मतलब मुंतखब किया, या कैसे आपका ये सफ़र शुरू हुआ? नहीं, असलम साहब ऐसा नहीं है। मैंने अफसाने से शुरू नहीं किया था ये, क्योंकि मेरा शेरी माहौल था मेरे घर में। तो जी जी वही। मेरे यहाँ शायरी की इब्तदा हुई थी, अच्छा लेकिन माहौल इजाजत नहीं देता था उस वक्त में। और मेरे वालिद को जैसे ही अंदाजा हुआ कि मेरे अंदर ये जरासीम पनप रहे हैं, तो उन्होंने तंबीह की मुझे
बिठा के समझाया कि देखो ये जी बेटा ये माहौल शायरी के लिए ठीक नहीं है लड़कियों के लिए, जी तो जी इधर से ध्यान हटाओ, पढ़ाई लिखाई में अपना ध्यान लगाओ, ये सब चीजें अभी इसकी जरूरत जी नहीं है। उन्होंने बड़ी समझदारी से मुझे रोका, लेकिन जरासीम थे अंदर, कुछ ना कुछ था, तो लिखती रही रखती रही, लिखती रही रखती रही। फिर जब उन्हें अंदाजा हुआ तो कहने लगे कि ऐसा है, कहानी की तरफ रुझान लगाओ अपना, उधर ध्यान लगाओ, अगर तुम्हें शौक है तो नस्र की तरफ जी जी तवज्जो दो। तो किसी के कहने से तो ऐसा होता नहीं है कि किसी ने कहा शायरी कर जी लो तो शायरी हो गई, किसी ने कहा नस्र लिख लें तो नस्र हो गई, और ड्रामा लिखो तो, ये तो अपने अंदर से होता है। एक जी वाकया जी कुछ ऐसा हुआ मेरे बचपन में जिसने मुझे स्ट्राइक किया, दिमाग को, जहन को हिलाया मेरे। तब मेरी पहली जी कहानी हुई थी, उस वक्त मेरी पहली कहानी हुई थी, और उस वक्त मैं 9 बरस की थी। 9 बरस की उम्र बहुत छोटी होती है, और ये समझ नहीं होती हमें माशाल्लाह हम बहुत क्या छोटी कर उम्र रहे में हैं। आप गाए थे। जी जी तो मेरी आपा की शादी थी, मेरी आपा की। तो आपा की शादी थी, बारात आई और मैं बारात देखने गई जल्दी से, भीड़ में घुस के कि दूल्हा देखूं कहाँ है, दूल्हा देखूं कहाँ है। तो दूल्हा देख के मेरे अंदर पटाख पड़ गए मेरी शक्ल पे। मुझे अच्छा नहीं लगा। बचपन में तो वो शहजादों की शक्लें याद होती थी ना, कि वो एक शहजादा आएगा और खूबसूरत होगा और गोरा होगा और घोड़े पर आएगा। तो वो दाढ़ी वाले अपने बहनों की देख के मुझे, मैं उल्टे पैरों वापस आपा के पास भागी, और गिरती पड़ती उनकी सहेलियों को धक्का मुक्का दे के घुस गई वहां पर, और आपा आपा आपका दूल्हा तो बुढ़ा है। तो मेरी सहेलियों ने मेरा, आपा की सहेलियों ने मेरा मुंह बंद कर दिया, ये क्या कह रही है ये। मैंने कहा बुढ़ा है, बिल्कुल बुढ़ा है। तो कहने लगी सहेलियां आपा की कि अच्छा दाढ़ी काली है कि सफेद है। तो मैंने कहा काली। तो फिर कहाँ बुढ़ा हुआ। तो बस अपने दिमाग हाँ में, हाँ दाढ़ी तो काली है, तो हाँ लेकिन दिल अंदर से खुश नहीं हुआ। वहां से मैं हट गई, और बहुत अच्छा नहीं लगा, क्योंकि मैं सोची थी मेरी आपा तो शहजादी हैं, तो कोई शहजादा आएगा। तो वो जो पहला एक जहन को एक झटका लगा, जी और उसके बाद अंदाजा हुआ कि जो जहनी यकसानियत थी वो भी आगे उनको नहीं मिली। जिंदगी तो हमारे यहाँ खवातीन गुजार ही लेती हैं। हिंदुस्तान की जी जी 75% खवातीन जो हैं वो एडजस्टमेंट पे जिंदगी गुजारती हैं, सभी जानते हैं। तो अच्छी जिंदगी जी गुजर गई उनकी, बच्चे हुए, टीचर थी, प्रिंसिपल थी, बनी, सब कुछ रहा, लेकिन वो जो एक बचपन का नक्श था ना, वो कहानी बन के निकला। तो जी आप ही मेरी पहली कहानी थी, लेकिन ये कहानी कहीं इत्तेफाक है कि उस वक्त उम्र ऐसी नहीं थी, तो वो रखी रही बरसा बरस रखी रही, लेकिन कभी बाद में वो शायद निकल आई तो नहीं, शायद वो नहीं हुई, वो आज तक ऐसे ही रखी हुई है। तो पहली कहानी जो शाये हुई आपकी याद है आपको कौन सी कहानी थी? हाँ, पहली कहानी, फिर बस वो सिलसिला फिर यहाँ से शुरू हो गया। फिर जब मेरी अच्छा पहली कहानी शाये हुई तो ये 74 की बात है। अच्छा 74 की बात जी शान हिंद निकलता था एक रिसाला दिल्ली से, शान हिंद। शान जी जी सरवर तौंसवी साहब निकालते थे दरियागंज से। तो जी जी उ, उनको मैंने वो कहानी भेजी थी, और वो शाये हो गई। मेरी पहली कहानी पहली बारी में शाये हो गई, तो बस वो इशात 74 से है। फिर ये सिलसिला चल निकला, और उसकी कोई मुखालफत भी नहीं हुई। जी निगार साहिबा, मैं आपको बताऊं, देखिए बहुत सारे लोग जुड़ चुके हैं। खुर्शीद हयात साहब हैं, मोहम्मद शमशाद साहब, सब आपको इस्तकबाल कर रहे हैं। सूफिया शीरी साहिबा हैं, रजिया बहुत हैदर शुक्रिया। काजमी, सबिहा सलाम सबको सुम्बुल मेरी साहिबा, तरफ से। रियाज तौहीदी साहब, ज़फ़ीरुद्दीन साहब, फरजाना परवीन सलाम साहिबा, करती हूँ। ये बहुत सारे लोग हैं जो आपके चाहने वाले हैं, आज इंतज़ार कर रहे थे आपको सुनने के लिए। मोहब्बतें मैं हैं इन सब की। चूँकि बात कहानी की निकल पड़ी है, तो हम लोग कहानी की तरफ आते हैं। बाद में फिर हम आपकी पर्सनल जो वो है उस पर बाद में बात करेंगे। नाज़रीन, मैं आपको बताऊं कि आज हमारे दरमियान निगार अज़ीम साहिबा हैं, और ये उर्दू की बेहद मुनफरिद
معروف افسانہ نگار ہیں. آپ کے 3 افسانوی مجموعے عکس 1990، گہن 1997 اور عمارت 2010 میں یہ 3 مجموعے آپ کے شائع ہوئے، اور عنقریب ایک مجموعہ آپ کا تیار ہے اور وہ شائع ہوگا. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اتنی معروف افسانہ نگار اتنے سالوں سے لکھ رہی ہیں لیکن 3 مجموعے. جی نگار عظیم صاحبہ اس معاملے میں ذرا سا وہ ہیں، کم لکھتی ہیں، لیکن ان کے افسانوں کی ایک الگ شناخت ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ ابھی تانیثیت کی بات چل رہی ہے، ہم لوگ موضوع پر بھی آئیں گے، تو تانیثیت کے نمونے بھی ابھی ہم آپ سے بات کریں گے، اس پر بھی نگار عظیم صاحبہ جواب دیں گی، کیونکہ آج کا جو موضوع ہے ان کا وہ یہی ہے کہ اردو افسانوی ادب میں تانیثیت. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ جو حقیقت نگاری ہے جو آج سماج میں ہو رہا ہے، اس کی بہترین تصویر آپ نگار عظیم صاحبہ کے افسانوں میں دیکھیں گے. اور جو سماج کا درد ہے یا سماج کی جو سچائیاں ہیں وہ آپ دیکھیں. آپ کی متعدد کہانیاں ایسی ہیں کہ آپ انہیں پڑھتے ہوئے محظوظ بھی ہوں گے، اور سماج کا ایک درد جو ہے آہستہ آہستہ آپ کے اندر اترتا چلا جاتا ہے. یہ ان کے لفظوں کا جادو ہے، ان کی کہانیوں کا ایک سحر ہے. آئیے ہم لوگ اب ڈاکٹر نگار عظیم صاحبہ سے ان کی کہانیوں پر بات کریں گے، لیکن اس سے قبل میں چاہتا ہوں کہ تھوڑی دیر ہم لوگ اپنے موضوع پر بات کر لیں، پھر ہم ان کی دیگر کہانیوں پر بات کریں گے، چونکہ تانیثیت آج کا بڑا ہی اہم موضوع ہے. اس وقت ہمارے اردو ادب میں ہر طرف تانیثیت کا ذکر ہے، اور تانیثیت میں بہت سارے مباحث بھی شامل ہو رہے ہیں کہ وہ ادب جو صرف خواتین کے ذریعہ خواتین کو بیدار کرنے کے لیے لکھا گیا، یا وہ ادب جو خواتین کے علاوہ مردوں نے بھی تخلیق کیا جس میں خواتین کی آزادی کی بات کی گئی. بہرحال یہ بحث الگ ہے. آئیے ہم نگار صاحبہ سے پوچھتے ہیں کہ آپ کی نظر میں آپ کو تانیثیت کیا لگتی ہے، اور کیا آپ اپنی کہانیوں میں بھی اس کو آپ نے کس طور پر پیش کیا. جی نگار صاحبہ. ہاں یہ سوال تو بڑا اہم ہے، لیکن مجھے کچھ خاص یہ لگتا ہی نہیں سوال. یہ بالکل ایسے ہے جیسے ماں سے پوچھ لیا جائے تمہارا بچہ کیسا ہے. کیونکہ دیکھیے تانیثیت جو ہے یہ تو ایک ایسی چیز ہے جو عورت سے ہم الگ کر ہی نہیں سکتے، اور مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی کہانی دنیا کی عورت کے بغیر مکمل ہو سکتی ہے. کوئی کہانی دنیا کی ابتدا سے اب تک، دنیا بنی ہے تب سے کہہ لیجئے، تو عورت کے بغیر تو کوئی کہانی مکمل ہے نہیں. اب یہ ہے کہ اس تانیثیت کو اردو ادب میں کیسے برتا گیا. دیکھیے جبر، ظلم، ذہن کے اوپر دباؤ جتنا ہوگا اتنا ہی، یہ جیسے اسپرنگ کو دباتے ہیں نا اور وہ جب چھوڑتے ہیں تو اس میں جو کھچاؤ آتا ہے، تو عورت کا جو قدرتی طور سے وجود ہے وہ اسی اسپرنگ کی طرح ہے. اسپرنگ جیسا ہے. کیا بات. آپ اسے دبا کے رکھیں، جتنا رکھیں گے وہ رہے گی، سہے گی، گزارا کرے گی، لیکن جب انتہا ہو جائے گی، یہ اصول ہے قدرت کا، تو وہ بغاوت کرے گی. دیکھیے اردو ادب چھوڑیے، آپ میرا بائی سے شروع کر دیجئے. میرا بائی کیا تھی؟ ایک آواز تھی بغاوت کی. اب آگے جب یہ افسانہ نگاری میں ہم آتے ہیں، کیونکہ ہم افسانے کی بات کر رہے ہیں، تو کیا تھا پریم چند تک مجھے بتائیے. وہی عورت کا روپ ہے، ستی ساوتری ہے، پتیورتا ہے، اور شوہر کی خدمت گزار ہے، دیوی ہے، سب کچھ اسے سارے مرتبے مل گئے. نہیں ملا تو عورت کا نہیں ملا. خدمت کرتی ہے، گھر چلاتی ہے، بچے پالتی ہے، ساری چیزیں ملی، لیکن اس کے حقوق جو پامال ہوتے ہیں، جذباتی، ذہنی، جسمانی، وہ جو استحصال ہوتا ہے اس کی کہیں بات نہیں ہوتی. جی. پریم چند کے آنے تک وہی رویہ تھا بالکل. اگر رشید جہاں سامنے نہ آتی، انگارے سامنے نہ آتے، تو وہ ایک پہلا پتھر تھا جو رشید جہاں نے پھینکا. اور حد یہ ہے کہ میں تو یہی کہوں گی کہ اس کی آواز اتنی تیز تھی کہ پریم چند کو بھی اپنا رویہ بدلنا پڑا، اپنی روش سے ہٹنا پڑا، اور وہ بھی
وہ بھی کفن اور دوسری بیوی جیسے افسانے تخلیق کر سکے. ان کا انداز بدل گیا تھا، بالکل بدل گیا تھا. جو ان کی آخری کہانیاں ہیں تو انہوں نے بھی اس چیز کو قبول کیا. تو وہ جو انحراف کی آواز تھی، اس کا مطلب میں تانیثیت کو یہ نہیں کہوں گی کہ کوئی ہم نے بغاوت کا پرچم بلند کر دیا، کوئی مردوں کے خلاف محاذ کھڑا کر دیا. ایسا کچھ نہیں ہے. اپنی بات کو کہنا، اپنے جبر کو بیان کرنا، اپنی پرابلمز کو کاغذ پر اتارنا یا آواز نکالنا اس کے لیے، یہی میں تانیثیت کہوں گی. کیونکہ بغاوت نہیں ہے. بغاوت ایک احتجاج ہے، خاموش احتجاج ہے، اور ایک اپنے وجود کو ثابت کرنا کہ ہم بھی جذبات رکھتے ہیں، احساسات رکھتے ہیں، اور اس کو کاغذ، شاعری، افسانہ، ڈرامہ، اسے ہم کوئی بھی روپ دے سکتے ہیں. تو افسانے میں جو یہ چیز پیدا ہوئی ہے وہ یہی رجحان ہے. اور یہ دیکھیے، یہ کیوں نہ ہوتا، یہ ضروری تھا. کیونکہ عورت نے جو زندگی گزاری ہے، ستی پرتھا ہے، اور جہالت ہے، تعلیم نسواں کی کمی ہے. ان کو بس گھریلو تعلیم دلا دی، میلاد شریف پڑھوا دیا. تو وہ جو تھی، وہ وقت کی جو ضرورت تھی، وہ آگے روایت بڑھتی چلی گئی. عصمت چغتائی آئیں، قرۃ العین. آپ مجھے بتائیے، قرۃ العین حیدر نے بہت کچھ لکھا ہے. اور ان کے یہاں تضاد دیکھیے آپ، کہ ایک طرف تو وہ نسائیت کی حمایت کرتی ہیں، دوسری طرف وہ لکھتی ہیں اگلے جنم موئے بیٹیاں نہ کیجو. کیوں؟ آپ اس پہ غور کیجئے کہ کہیں تو درد ہے نا اندر. کہیں تو ہے. صحیح. کہیں تو ہے کہ وہ پھر اسی جنم میں بٹیا کیوں ہونا چاہتی ہے، جبکہ میں تو یہی کہوں گی کہ اگلے جنم میں مجھے بٹیا ہی کیجو. اس کے لیے حوصلہ چاہیے. تھوڑی سی بات، ایک منٹ. جو آج کل نا ایک واویلا مچ رہا ہے تانیثیت کو لے کے نا، کچھ لوگ بہت زیادہ شدت پسند ہوتے ہوئے اس کے مختلف پہلو، جیسے مردوں کی مخالفت کرنی ہی شرط ہے، مردوں کو مطلب برے انجام تک پہنچانا ان کا مقصد ہے، یا سماج میں ہم اپنی آواز اٹھانے کے لیے چاہے ہمیں اپنے کپڑے اتارنے پڑیں، یہاں تک نوبت آ گئی. آپ اس کو کس نظر سے دیکھتی ہیں؟ دیکھیے، میں ابھی اس بات کو دہرا رہی ہوں. میں ابھی کہہ چکی ہوں کہ کوئی پرچم بلند کرنا یا مرد کے خلاف محاذ کھڑا کرنا مقصد نہیں ہے، اور میں اس کے خلاف ہوں. اور اس لیے خلاف ہوں کہ بہت سارے عورت کردار، عورت کی نفسیات، عورت کے جذبات، عورت کے احساسات، اس کی فیلنگز، اس کی عزت، اس کا وقار مرد افسانہ نگاروں نے بھی لکھا ہے. اسے محسوس کیا ہے. آپ منٹو کو بھول جائیں گے کیا؟ سڑک کے کنارے کی عورت بھول جائیں گے؟ سوگندھی کو بھول جائیں گے؟ سلطانہ کو بھول جائیں گے؟ کیسے فراموش کر دیں گے؟ یہ منٹو ہی تھا جو عورت کے جذبات، احساسات، اس کی اندر کی ٹوٹ پھوٹ بیان کر رہا ہے. تو اس مردوں کے خلاف میں تو اپنی بات ہی کر سکتی ہوں. کوئی محاذ کھڑا کرنا مقصد نہیں ہے. مقصد یہ ہے کہ اگر مرد اس چیز کا ذکر نہیں کر رہے ہیں، جو نہیں کر رہے ہیں اور کم کر رہے ہیں، یا ادھر توجہ نہیں دے رہے ہیں، تو ہم خود کیوں نہ اپنی آواز اٹھائیں، ہم خود کیوں نہ اپنے بارے میں لکھیں، ہم اپنی پریشانیاں، اپنے مسائل کو خود کیوں نہ بیان کریں. تو یہی ایک رجحان ہے جو ادب میں نسائیت یا نسوانیت، جسے کہتے ہیں کہ اردو افسانے میں نسائیت کا رنگ بن کر یہی خیالات ابھرتے ہیں اور کہانی بنتی. جی نگار صاحبہ، مجھے یاد آ رہا ہے کہ آپ کی کئی کہانیاں جو ہیں اسی تانیثیت کو لے کر بہت مشہور ہیں. میں خاص کر 2 کہانیوں کا ذکر کرنا چاہوں گا. ایک کہانی حصار مجھے یاد آ رہی ہے کہ ایک عورت ہے جو، اس کی ایک بیٹی ہے، اور اس بیٹی کی تصویر مطلب اس کے ٹیچر کے ساتھ اس کے گھر والے دیکھ لیتے ہیں، جب وہ بچی بیچاری گئی ہے اس کو ٹیچر کو مطلب عید پہ کچھ دینے کے لیے. تو اس تصویر سے اتنا ہنگامہ مچ جاتا ہے. آپ کو بھی یاد ہوگی یہ کہانی. اور بالکل. آخر میں جو اس عورت کے اندر بدلاؤ آتا ہے، جی
وہ کہانی دیکھیے وہی ہے کہ جو ہماری والی نسل تھی اس نے یہ تکلیفیں جھیل لی اگر مقابلہ نہیں کیا تو، پڑھائی چھڑوا دی، گھر بٹھا لیا، اور اس میں چونکہ خود اس کی ماں کے ساتھ یہی ہوا تھا کہ اس کی تعلیم جی روک کر اسے گھر بٹھایا اور شادی کر دی، اب وہی صورت اس کی بیٹی کے سامنے آئی تو وہ ماں تڑپ گئی اور برداشت نہیں کر سکی کہ اس کی تعلیم روک دی جائے، صرف اس بات پر کہ اس نے اپنے استاد کے ساتھ ایک تصویر کھچوا لی، اور عید کے موقع پر سہیلیوں نے مل کے ایک سر کے ساتھ ایک تصویر کھچوا لی، تو اس کے والد کو بہت ناگوار گزرا اور انہوں نے ہنگامہ کیا اور کہا کہ یہ دیکھ لو اپنی بیٹی کے کرتوت اور پڑھاؤ۔ تو وہ دکھایا گیا ہے کہ ذرا سی آزادی دی بچی کو تو وہ آپے سے باہر ہو گئی ہے، اگر ایک فوٹو کھینچو ایسا کچھ اب تو خیر کچھ بھی نہیں ہے، اس وقت یہ بہت بڑی بات شاید سمجھی جاتی تھی، جی لیکن جی ماں نے آواز اٹھائی، ماں نے خود جی سہ لیا تھا، ماں نے خود سہ لیا، لیکن وہ اپنی بیٹی کے لیے آڑے آئی اور اس نے شوہر کا ہاتھ روک لیا اسے تپڑ مارتے ہوئے، اور اس نے بآواز بلند کہا کہ میری بیٹی پڑھے گی، ضرور پڑھے گی، اور یہیں افسانہ ختم ہو جاتا ہے۔ احتجاج کی آواز بلند کی اس نے ایک حق کے لیے، یہ وہ نہیں ہے جی کہ چھوٹے کپڑے پہننے ہیں اور آزادی چاہیے۔ آپ چیزوں کو تھوڑا سا میرے خیال میں شاید میں نہیں سمجھا پا رہی ہوں یا سمجھا رہی ہوں جی کہ ہمیں آزادی اور یہ چھوٹے کپڑے اور ماڈلنگ، مطلب ایک اپنے کو ایک شو بیز بنانا، اور یہ جو ہے یہ ایک اپنے حق کی لڑائی ہے۔ تعلیم عورت کا حق ہے، اسے کیوں نہ ملے؟ تو اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ بھائی افسانے کا حصہ بننا ضروری ہے، اگر ہم جیسی خواتین یا ہمارے اور دوسری خواتین جو شروع سے آواز اٹھاتی آ رہی ہیں اپنے حق کے لیے، اور دہیز ہے، معمولی شکل ہے، سماجی مسائل بہت سارے ہیں عورت کے لیے، اس کی نگار پہچان صاحبہ ہی نہیں ہوئی۔ آپ کی ایک اور جی کہانی میں چاہوں گا اس کا ذکر کرنا، ایکویریم ایک بہت خوبصورت کہانی آپ کی ہے، میں ہاں تو ہاں حیران تھا اس کہانی کو پڑھ کر، اور آپ کی زبانی میں نے کئی بار سنا بھی ہے کہ اس کہانی میں مچھلیوں کے تعلق سے جو آپ نے آبزرویشن پیش کیے ہیں کمال ہے، اس قدر آپ کا مجھے لگتا ہے مچھلیوں کے شکریہ۔ تعلق سے بھی مطالعہ بڑا وسیع ہے، ان کے رنگ، ان کی عادت، ان کے چال ڈھال، ان کی مطلب خاموشی کس طرح سے شور مچاتی ہیں، اس پر بہت گہری نظر سے آپ نے اس کہانی میں اس کو ڈھالا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ایک مچھلی بیچنے والی ایک عورت کا کردار آپ نے اس میں پرویا، اور پھر اس کو تانیست کی طرف جس طرح سے وہ کہانی آتی ہے، بہت بڑی کہانی ہے تانیست کے حوالے سے، میں چاہتا ہوں کچھ اس کہانی کے تعلق سے بتائیں آپ۔ دیکھیے پہلے تو میں یہ بتا دوں کہ میری کہانی تخیلاتی نہیں ہے۔ جی جب کوئی واقعہ، کوئی حادثہ، کوئی چیز ایسی میرے ذہن کو جھنجھوڑتی ہے تو وہی کہانی بن کے آتی ہے، اس کو میں فکشنائز تھوڑا سا کر لیتی ہوں جو ضرورت ہے افسانے کی۔ جی وہ جی کہانی، اس کہانی میں جو ایکویریم کی مچھلیاں ہیں اور جو ان کی لائف ہے، وہ لڑاکو بھی ہیں، پیار بھی کرتی ہیں، اور ان کی الگ الگ عادتیں ہیں، کوئی رقص میں ماہر ہے، کوئی مطلب وہ سارا ایک پورا ایک فیملی ہے، اور تو اسی طرح سے اس کو ہم نے خاتون کی زندگی سے یعنی عورت کی زندگی سے اس کو میں نے اس کہانی میں دیکھنے کی کوشش کی ہے کہ جیسے وہ بند ہے کہ ایکویریم میں، ویسے ہی آج کی عورت بھی اس دنیا کے ایکویریم میں بند ہے، جو جی جس جی کو جیسا اسے گھما دیا جاتا ہے، جو اسے جس طرح سے بند کر کے رکھا جاتا ہے وہ اسی طرح سے جی رہی ہے، اور ایک پڑھی لکھی عورت اس کا شکار زیادہ ہے۔ مان لیجیے ایک پروفیسر کی بیوی ہے کوئی، یا کوئی آرٹسٹ کی بیوی ہے، تو وہ تو اس کے پاس تو لڑکیوں کی بھیڑ لگی رہتی ہے، وہ اپنا خوب مستی کرتا ہے، ہنستا ہے، بولتا ہے، سب کچھ کرتا ہے، لیکن جو بیوی ہے بس وہ ایک بیوی بنی ہوئی ہے، اس کی ضرورتوں کا خیال رکھتی ہے اور کچھ نہیں کرتی ہے، وہ اس کی اپنی پہچان، اپنی پرسنالٹی، اس کی خوبیاں وہ سب معدوم ہو چکی ہیں کیوں وہ پروفیسر کی بیوی ہے بس۔ تو ان دونوں چیزوں کو ریلیٹ کر کے ایک اس کا کہانی بنائی تھی ایکویریم، اور اس کا اختتام یہ تھا کہ یہ جو کہانی بیان کر رہی ہے ایک خاتون
وہ آخر میں سب چیزیں آبزرو کر رہی ہے، مچھلیوں کو، مچھلیوں کی لائف کو، اپنے گھر کے بچوں کو، اپنے شوہر کو، اپنی دوست کو، اس کے شوہر کو، وہ سب چیزیں وہ ایکویریم ایک بنتا جا رہا ہے دنیا کا. تو وہ کہاں جا کے اس کو سیٹ کرتی ہے کہ وہ ایک اچانک ایک مچھلی بازار میں وہ پہنچی ہے اور وہاں دیکھا اس نے کہ مچھلیاں خرید رہے ہیں لوگ. وہ ایک عورت کے پاس کھڑی مچھلیوں کا سودا کر رہی ہے، لیکن 2 منٹ میں دیکھا کہ سارا ماحول بدل گیا. ایک آدمی آیا، 2 بچے آئے دوڑتے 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 اور اس کے گلے میں لپٹ گئے اور وہ گر پڑتی تخت سے، لیکن بچ گئی، سنبھل گئی. اور اس نے دیکھا ایک کالا لمبا چوڑا، ہم نے دیکھا ایک آدمی کھڑا آیا ہے اور اسے گالیاں بک رہا ہے. وہ چاپڑ لے کر کھڑی ہو گئی کہ خبردار جو بچوں کو ہاتھ لگایا میرے، اور گالیاں دے کے اسے وہاں سے بھگا دیتی ہے. اور پتہ چلا کہ وہ ایک عورت اور رکھے ہوئے تھا اور بچے یہ پال رہی تھی، یہ محنت کر رہی تھی. تو میں نے دکھانے کی کوشش کی ہے کہ جو ایک پڑھی لکھی عورت پروفیسر کی بیوی ہے وہ آرام سے سہ رہی ہے، لیکن ایک جاہل عورت ہے اور وہ مچھلیاں بیچتی ہے، وہ اپنے بچوں کے یا اپنے خلاف برداشت نہیں کرتی، چاپڑ لے کے مارنے کے لیے کھڑی ہو جاتی ہے اور اپنے بچوں کو بچا لیتی ہے، خود کو بھی بچا لیتی ہے. اور جو کہانی لکھنے والی خاتون ہے وہ اتنا خوش ہوتی ہے کہ اس کی ساری مچھلیاں خرید لیتی ہے. اور بیٹا حیران دیکھ کے ساتھ میں، یہ کیا کرو گی ماں؟ تو نے کہا آج تمہارے سب دوستوں کی دعوت. کیونکہ وہ اس نے دیکھا اندر سے کہ عورت لڑ رہی ہے اپنے حق کے لیے، آواز بلند کر رہی ہے. ہر جگہ جی یہ جی نہیں ہے کہ وہ خاموش ہے. تو اس طرح کی وہ کہانی ہے، بہت پسند کی گئی وہ کہانی، آپ کو یاد رہی ہو. جی جی اور بھی آپ کی بہت اچھی اچھی کہانیاں ہیں. میں نے تو خیر آپ کے تینوں مجموعوں کی زیادہ تر کہانیاں پڑھی ہیں، لیکن ہمارے بہت سے ناظرین اور سامعین جو ہیں آپ کی بہت ساری کہانیوں سے شاید واقف بھی نہیں ہیں. مجھے 2-3 اور کہانیاں آپ کی بہت اچھی لگتی ہیں، خاص کر جو آپ نے مادری زبان اور جو سینسس سے متعلق کئی کہانیاں آپ کی ہیں. عمارت ہے اور اسی طرح 2-3 کہانیاں ہیں. تو میں چاہوں گا کہ ان میں جو ایک درد مجھے لگا کہ جو سماج ہے ہمارا، متوسط جو طبقہ ہے، خاص کر مسلم گھرانے، وہاں لوگ کس طرح سے سوچتے ہیں آج بھی، ان کی سوچ کیا ہے جی اور پھر ان کی درد کیا ہے. ان کے اندر جو تنہائی کا درد ہے، یا ان کے اندر کچھ کے اندر اولاد نہ ہونے کی وجہ سے جو ایک خلا پیدا ہو جاتا ہے، یا اولاد ہے بھی تو وہ باہر ہے، ان ماں باپ کی کیئر نہیں کر رہی ہے، اس کی بھی ایک ایسی مطلب دردناک مطلب تنہائی اس کے ساتھ ہے، جیسے عمارت میں آپ نے دکھایا ہے. تو میں چاہوں جی گا اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالیں کہ یہ جو سینسس کے حوالے سے آپ گئیں، اور مجھے لگتا ہے کہ یہ آپ کا واقعی ایسی کہانیاں جو عملی ہیں، پریکٹیکلی مطلب جو چیزیں آپ نے دیکھی ان کو پیش کیا ہے. ہاں، میں بتا چکی ہوں کہ کہانیاں وہی ہیں میرے پاس. مجھے گڑنا کہتے ہیں شاید، گڑنا نہیں آتی ہے کہانیاں. میری سینسس پہ کیونکہ میں ٹیچنگ سے جڑی رہی ہوں اور سینسس میں میری ڈیوٹی لگتی تھی، الیکشن میں بھی لگتی تھی، بہت ساری چیزیں میں نے دیکھی ہیں اور بارہا سینسس کیا ہے. شاید ہر 5 سال میں ہوتا ہے، 3 بار تو کیا ہی کیا ہے. تو وہ کہانیاں اسی سے جڑی ہوئی ہیں. اس میں سماج کا درد ہے، سماج کی بے راہ رویاں ہیں، قسم پرسی ہے، غربت ہے، تعلیم کی کمی ہے. تو ان تینوں کہانیوں میں الگ الگ ہے. عمارت ایک الگ کہانی ہے. عمارت میں یہ دکھایا ہے بہت خوبصورت گھر ہے، لیفٹیننٹ صاحب رہتے ہیں اس میں، ریٹائرڈ کرنل رہتے ہیں، خاندانی ان کے یہاں یہی سب عہدوں پر لوگ رہے ہیں، اور ان کی اولادیں اب اس وقت باہر رہتی ہیں. وہ تنہا اپنی بیوی کے ساتھ رہتے ہیں. ان کے کوئی کام نہیں آیا سوائے اس کے کہ ایک پرانا ملازم ان کی ملازمت کے زمانے کا ان کے پاس رہتا ہے. اور اس کا موازنہ، یہ کہانی اہم یوں ہو جاتی ہے کہ ان کے گھر میں ایک بہت بڑا جال ہے پرندوں کا. جی جی اس میں ان کا آشیانہ ہے، گھر ہے، انڈے ہیں، بچے ہیں، جھونپ ان کی سارے ناند ہے ان کے نہانے کے لیے پانی سے بھری ہوئی، سارے عیش آرام انہیں اس بڑے سے جال میں مہیا کیے گئے ہیں. اور ایک قدرتی ایک پیڑ کی ایک شاخ بھی ادھر سے نکل کے اندر سے گزر گئی ہے اس جال میں سے، جو بالکل نیچرل سا لگ رہا ہے. تو وہ پرندے اس زندگی میں اتنے خوش ہیں کہ وہ یہ اڑنا بھول گئے ہیں، اپنی اڑان بھرنا بھول گئے ہیں
اور وہ وہیں پھدکتے رہتے ہیں, وہیں نہاتے دھوتے ہیں, کھاتے پیتے ہیں, دانا چگتے ہیں, بچے انڈے سب ان کا, وہ پوری فیملی وہیں ہے. میں یہ دکھانا چاہتی تھی کہ ان کی جو اولادیں تھیں کرنل صاحب کی, وہ باہر جا کے پیسہ کمانے کے لیے اس سونے کے پنجرے میں اپنے والدین کو بھول گئی ہیں, اور وہ بے وہاں شک کے عیش میں بہت اچھا مست ہو گئی ہیں. ہم، تو بہت خوب. کہانی کا اختتام یہاں ہوتا ہے کہ سینسس کرنے والی خاتون جب واپس ہوتی ہے تو اس نے دیکھا کہ جب وہ داخل ہوئی تھی تو وہ گلاب لہلا رہے تھے, مالی پانی دے رہا تھا اور گھاس کاٹ رہا تھا کٹر سے, اور ساری چیزیں ہو رہی تھی. لیکن جب وہ سینسس کے بعد کمرے سے باہر واپس نکلتی ہے تو کیاریوں پہ نظر گئی تو اس نے دیکھا کہ گلاب کی پنکھڑیاں پانی کی زیادتی سے جھڑ کر گر گئی ہیں اور ان کے اوپر گیلی مٹی چڑھ گئی. بہت اچھا, ان بہت اچھی پنکھڑیوں علامت پہ آپ نے استعمال کی. گیلی مٹی چڑھ چکی ہے اور وہ وہاں سے باہر نکلی. تو اس طرح کا ہے. بہرحال کہانی تو سننے کی اور پڑھنے کی ہوتی ہے, اب نہیں وہ اسے کیا بڑی میں اور بڑی بیان کروں. فیملی بڑی فیملی بھی کچھ اس طرح کی کہانی ہے, اس کا بھی ایک الگ درد ہے. بڑی فیملی کہانی دیکھیے, یہ بھی سینسس کی کہانی ہے. بڑی فیملی اس ظاہر میں لگتا ہے کہ بہت بڑی فیملی ہوگی. جی جو خاتون ہے سینسس کرنے والی, وہ روز گزرتی ہے ایک گلی سے اور ایک ایک گھر میں بہت دیر لگتی ہے. تو ایک خاتون اسے بلاتی ہے اشارے سے بالکنی سے کہ ادھر کب آؤ گی, تو ادھر کب آؤ گی, کئی دن سے تم آ رہی ہو ادھر لیکن میرے پاس نہیں آ رہی ہو. تو اس نے گھڑی دیکھی, اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے آتی ہوں. چلی جاتی ہے تو کہتی ہے بیٹھو. وہ آلتو فالتو ڈھیروں باتیں کرتی ہے, چائے پیو گی, یہ کرو گی, اچھا کیا نام ہے, اچھا کہاں رہتی ہے دنیا میں. تو کہتی بھائی سینسس کراؤ, خدا کے لیے اپنی فیملی کا, اپنے بچوں کا, اس کا نام بتاؤ. تو کہتی ہے ہماری فیملی بہت بڑی ہے, بہت دیر لگے گی, پہلے چائے پی لو. خیر وہ باتیں ہوتی ہیں. کمرے کا نقشہ کھینچا گیا ہے, کونے میں سرخ گلاب رکھے ہیں پلاسٹک کے, دری بچھی ہے, ایسا ہے ویسا ہے. بہرحال وہ سارا بیان ہے اس میں. اس کے بعد جب وہ کئی بار کہہ چکی کہ سینسس کراؤ, اپنے شوہر کا نام بتاؤ, اپنا بتاؤ, اس نے اپنے شوہر کا نام, تعلیم, ایجوکیشن 32 کالم پورے کرائے اس نے. اب جب اولاد پہ آتے ہیں تو وہ کہتی ہے کہ وہ تو نہیں ہے, کوئی نہیں ہے. تو وہ اتنی حیران ہوتی ہے کہ تم تو کہہ رہی تھی بہت بڑی فیملی ہے. تو اس نے کہا کہ میں اور کیا کہتی, آپ کو بلانا چاہتی تھی. وہ 3 فلور گھر میں وہ اکیلی خاتون رہتی ہے, اس کا شوہر جو کارپینٹر ہے وہ رہتا ہے. تو کافی ان میں بات چیت ہوتی ہے, گفتگو ہوتی ہے. وہ اس کو سجھا, ارے تو میری دوست بن جاؤ, لو میں تو میرے پاس آنا, میرے گھر آنا, تم اداس مت ہو, یہ مت ہو. وہ اپنے رسمن جملے ادا کرتی ہے اس کے ساتھ میں, اور ارے یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے, کسی کو گود لے لو, یہ کر لو, وہ کر لو. بہرحال وہ کہہ کے اور پھر سینسس کے کاغذات سمیٹ کے جب چلتی ہے تو وہ چلتے چلتے پوچھ لیتی ہے کہ آپ کے کتنے بچے ہیں. تو میرے زبان پہ جلدی سے آیا کہ میرے اللہ کا اتنا کہہ کہ میں رک گئی, اور پھر میں نے بھی گردن نفی میں ہلا دی ایسے کر کہ میں بھی. تو اس نے کہا آپ بھی, تو میں نے کہا ہاں میں بھی. تو بہرحال اسے لگا کہ شاید وہ اکیلی نہیں ہے ایسے, اور جو درد اس کے اندر ہے وہی میرے اندر ہے. تو میں جی پھر جی وہاں سے زینہ اترتی ہوں تو میں اپنے دل میں دعا کرتی ہوں کہ میں ابھی سے نمبر فون نمبر سب دے چکی تھی. میں نے کہا اللہ تعالیٰ یہ میرے گھر کبھی نہ پہنچے, کیونکہ میں صحیح. تو جھوٹ بول کر آئی تھی بہت اس سے. نگار صاحبہ, آپ نے جو درد اس کہانی میں بیان کیا ہے, اور وہ اختتام میں وہ درد جو ہے قاری کے اندر سرایت کر جاتا ہے, تو جس طرح سے کہ قاری بے چین ہوتا ہے کہ ایک بڑی فیملی کا جو تصور اس کے دماغ میں تھا وہ اس طرح سے چینج ہوتا ہے. اور جی میں تو سمجھتا ہوں کہ آپ نے درد کے رنگوں میں زندگی کو سمو دیا ہے, اور اس طرح سے پیش کیا ہے کہ بس آپ ہی کا حصہ ہے. نگار صاحبہ, بہت سارے دیکھیے ناظرین جو ہیں, شبنم صدیقی, محترم عمران عاقب خان, حمید اللہ خان, پھول خان, اور آپ کے پیارے بیٹے صاحبان عظیم, ترنم جہاں, جی, اور کے بھی فراق ہمایوں,
सैयद शुएब खान, बहुत सारे लोग आपको देख रहे हैं, बहुत सुन रहे हैं और शुक्रिया, आपको मेरी तरफ से सलाम और सबको मोहब्बतें, शुक्रिया जी। कहानियों के ताल्लुक से मैं नाज़रीन आपको बताऊं कि बहुत सारी कहानियां हैं, हम लोग बात करेंगे अभी, फिर बीच में बात आएगी। आइए हम थोड़ा सा जो है निगार अजीम साहिबा की तनकीद निगारी की तरफ चलते हैं। आप ने बहैसियत नाकिद भी काफ़ी काम किया है। आपकी सबसे मारूफ किताब मंटू का सरमाए फ़िक्र फ़न, जो आपका तहकीकी मकाला भी है, जिस पर आपको PhD की डिग्री जामिया से मिली। उसके अलावा आपने हरचरण चावला पर एक किताब तरतीब दी और एक मोनोग्राफ आपने बहादुर शाह जफ़र की शख्सियत और शायरी पर उर्दू अकेडमी दिल्ली के लिए तैयार किया। और साथ में एक अब्दुल अजीम सिद्दीकी, जो अब हमारे दरमियान नहीं रहे, उनकी एक किताब वो जो कह गए कि उन्वान से आपने तरतीब दी। तो एक तनकीद निगार के तौर पर आपकी एक अलग शनाख्त है। आजकल जिस तरह की तनकीद हो रही है, निगार अजीम साहिबा उससे बिल्कुल मुख्तलिफ तरह की चीज़ें लिखती हैं। ख़ासकर मंटू के ताल्लुक़ से लिखते हुए, मंटू को हम आज तक मुझे लगता है हम में से बहुत से लोग मंटू को समझ नहीं पाए। मंटू को एक मखसूस खाने में ही हम लोग कैद कर देते हैं। आपने मंटू के ऊपर जो तहकीक की, उसके ताल्लुक़ से मैं एक छोटा सा पैराग्राफ है आपका, देखिए मैं नाजरीन के लिए पढ़कर सुनाता हूँ। ये उसी किताब से है, मंटू का सरमाया फ़िक्र फ़न। 1951 में मंटू अपनी भतीजी से दुनिया का नक्शा बनाने की फरमाइश पर जब ये कहता है, अभी नहीं, पहले मुझे चचा साम से बात कर लेने दो, मैं उनसे पूछ लूँ कौन सा मुल्क रहेगा कौन सा नहीं। आज तकरीबन 50 बरस, अब तो 70 बरस कह रहे हैं, 70 बरस बाद भी मंटू का ये जवाब गहरी मानवियत के साथ मौजूद है। इतना ही नहीं, सकीना आज भी खोल दो के अजाब में मुब्तला है, आज भी पगड़ी उछालते हुए मोजेल चिल्ला रही है, ले जाओ इसको अपने इस मजहब को मोहम्मद भाई, और ढूंढो आज भी मुंबई में मसरूफ़ है। सौगंधी आज भी फारिस रोड पर खारिज ज़दा कुत्तों को झेल रही है। राम खलावन अब भी गुजरात के कबाइलों में मौजूद है, जिसे हिंदुत्व की शराब पिलाकर मुस्लिमीन को मारने की तरगीब दी जा रही है। आज भी सियासी रहनुमा बगल में संदूकची दबाए नित नए स्कैंडल की प्लानिंग में सरगर्दा हैं। इस तरह की ये तहरीर आप पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि मंटू का सही तज़िया या मंटू की जो आज असली मानवियत है वो अगर आपको देखनी है तो निगार अजीम साहिबा की किताब पढ़िए, उसको देखिए आप। मैं उसकी एक झलक आपको दिखा सकता हूँ। ये निगार अजीम साहिबा की किताब है, मंटू का सरमाए फ़िक्र फ़न। बहुत शुक्रिया, बहुत चीज़ें आपने बहुत सारी चीज़ें दिखाई और बयान की। मैं इस हवाले से चाहता हूँ कि निगार साहिबा आप थोड़ी सी रोशनी डालें कि आज मंटू को लोगों ने मुख्तलिफ तरीके से लिया है। आपने चूँकि उन पर बहुत गहराई से रिसर्च की है, उनकी तमाम चीज़ें आपके सामने हैं, कि मंटू को आप किस नज़र से देखती हैं? देखिए, पहले तो मुझे बहुत अच्छा लगा, आपने मंटो छेड़ दिया और मैं पता नहीं कहाँ पहुँच गई हूँ, जैसे मैं बहुत पीछे छोड़ आई थी, वहाँ फिर वापस आ रही हूँ। एक तो ये मैं बता दूं कि ये मेरा थीसिस नहीं है PhD का जी। ये अलग से काम है। ये अलग से काम है जी। और मेरा थीसिस अदबी, हेलो आवाज आ रही? आ रही आपकी आवाज आ रही। मेरा थीसिस जो है वो अदबी सियासत की नजर हो गया। अच्छा। असल में 22-23 साल हो गए मुझे इस रिसर्च वर्क किए हुए, और उस वक्त हम बच्चे पाल रहे थे, हमारे पास पैसे नहीं होते थे कि हम अपनी किताब शाये करा लें, और अदबी सियासत ऐसी थी कि मुझे कहीं से भी पैसे नहीं मिले उसे किताब को छपवाने के लिए। तो ये एक अलग से हिस्सा है और अलग से इसमें मेरी मदद की थी मखमूर सईदी साहब ने, जो उर्दू अकेडमी के सेक्रेटरी थे उस वक्त। उन्होंने कहा बीबी सब चीज़ें मेरे सामने हैं और मैं जानता हूँ क्या क्या हो रहा है, ऐसा करो एक अलग से एक हिस्सा दे दीजिए, वो मैं इस मंजूर कर दूंगा तो वो तुम छपवा लेना। तो ये मैं बता दूं, ये मेरा पूरा थीसिस नहीं है और एक हिस्सा है, और इसको 22-23 साल हो गए। और जब मैं खाली हुई, मुझे अल्लाह ने इतने पैसे दिए, मेरे बच्चों को दिए कि अब मैं किताब शाये कराऊं, तो अब उसमें मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ेगी।
क्योंकि बहुत सारी किताबें आ गई हैं जी और जी वक्त और हालात आप बदल इस गए हैं। किताब पर बोले। जी जी जरा सा। हाँ, अब इस क्या जी किताब पर मंटू, बात करना। हाँ मंटू के ताल्लुक से, मंटू के ताल्लुक से। हाँ, मंटो मंटो असल में मेरा फेवरेट पसंदीदा कलमकार है, और अभी तक उसकी तोड़ पैदा नहीं हुई है, दूसरा नहीं आया है सामने। तो मंटो की कहानियों को जिस तरह से मैंने समझने की कोशिश की, मुझे उस वक्त ये लगता था कि इस तरह से किसी दूसरे ने समझने की कोशिश नहीं की। मंटो के बारे में गलत बयानियां थी, मंटो फाहिश है, और मंटो की कुछ कहानियां कमजोर हैं, सिवाय उन 5 कहानियों के जो मुकदमात चले जिनके ऊपर। उसके अलावा उसकी बहुत सी कहानियां मेरे ख्याल में शायद इतनी तवज्जो नहीं दी गई, रद्द कर दी गई, और जी मतजाद बयानात उनके लिए आए। तो मुझे मेरे जहन को या मुझे ये ज़रूरत महसूस हुई कि मैं इसे पढूं और इसके बारे में काम करूं, लिखूं। तो मंटो की ये तलाश और उनके ऊपर काम तो कभी खत्म होगा नहीं। उनके पास तो अभी इतने पहलू हैं बात करने के लिए, जी और इतनी बहुत। चीजें हैं जो उस वक्त मुझे भी नजर नहीं आई थी और अब आती हैं। तो ये तो एक ऐसा सिलसिला है मंटो पर कभी खत्म नहीं होगा। देखिए, वो वाकयात खत्म नहीं है, वो हाथ एक बंटवारा छोड़ दीजिए, अब दूसरे बंटवारे शुरू हो गए हैं। बिल्कुल तो ये तो हालात बदलेंगे नहीं, और ये तो बहुत संगीन, और कुछ चीजें बहुत संगीन हो गई हैं। तो ये चीजें तो चलती रहेंगी, और वो बेबाकी, वो साफ गोई जो मंटो देखता था और बयान करता था, और अफसानवी शक्ल में करता था। ये नहीं कि कहानी देखी और पेश कर दी, वो नहीं है। तो एक जी अफसानवी अंदाज जो एक मंटो का मखसूस था, जिसने मुतासिर किया, तो जी जी उस पे तो अभी बहुत काम होना बाकी है, और लोग कर रहे हैं। लोग ऐसा नहीं है, काफी लोग अब काम कर रहे हैं, और दूसरी चीजें भी आ रही हैं। हाँ, ये और बात है, जिस वक्त मैंने किया था, कोई खातून, शायद अब पता नहीं किया हो, मंटो पर पीएचडी कोई नहीं हुआ था, किसी खातून ने नहीं किया था। तो मेरा नजरिया जरा सा उन्हें समझने का अलग था। अब ये है कि मैंने मुमताज शीरी से भी इख्तलाफ किया है। जी मुमताज जी शीरी ने उनके आखिरी दौर की कहानियों को बिल्कुल मामूली कहानियां बताया है, और ये कहा है कि वो नशे में लिख देते थे, या बाहर खड़े होकर सिर्फ पैसों की वजह से वो कहानी लिख देते थे, जबकि मंटो के आखिरी दौर की कहानियां बड़ी अहम हैं, और वो आज मशहूर हो रही हैं। तो मैंने उनकी निगार साहब। उन कुछ कहानियों का जिक्र जी मैंने किया है जो लोग मामूली कहते थे और मैं अहम समझती थी। बहरहाल, बेशक मुझे लगता है आपकी अपनी कहानियों पे भी मंटू के असरात कुछ कहानियों पे बहुत वाज़ेह तौर नहीं पे देखे जा सकते हैं। नहीं आप बाबा, शायद नहीं है। ना मैं माने, मैं इतनी लेकिन जो जुर्रत नहीं कर सकती। नहीं, बड़ा नहीं खुशकुन आप ख्याल है जुर्रत ये। जुर्रत देखिए, ना बड़ा करें, लेकिन मैं और मुझ जैसे बहुत सारे पढ़ने वाले कारी का ख्याल ये है कि आपकी कई कहानियाँ, मसलन मैं आपको याद दिलाऊं, गहन बहुत अच्छी कहानी है, जिसमें जिनसियत का हल्का सा टच भी है, और वो मुख्तलिफ किस्म की कहानी है उसमें। या और दूसरी कहानी, आजकल एक कहानी बहुत चर्चा में है आपकी, बहुत पुरानी कहानी है लेकिन वो दोबारा से चर्चा में आ गई है, अक्स जिसका नाम है, और इसी तरह बैल एक कहानी। तो इस तरह की मुख्तलिफ कहानियाँ जो कहीं ना कहीं मतलब जिनसियत को भी टच करती हैं। तो बाज़ लोगों का ख्याल है कि आपके अंदर जो वो बेबाकी है, या सच को सच कहने की जो हिम्मत आपके अंदर है, वो कहीं ना कहीं मंटू के रंग को भी जाहिर करती है। आप ऐसा सोचते हैं तो अच्छा है, मेरे लिए भी बड़ा खुशकुन ख्याल है ये सुनने में। लेकिन देखिए, कहानी लिखते वक्त ये बिल्कुल नहीं सोचा जाता है ये कहानी कहाँ जाएगी हमारी, और इसके बिल्कुल असरात बेशक। क्या होंगे, और ये किसके खाते में जाएगी, ये तो बिल्कुल तसव्वुर नहीं होता है। कहानी हुई और लिख दी। अक्स कहानी है, बैल है, जश्न है, गहन है, एक आध और इस जी तरह जी की कहानियां हैं जो डायरेक्ट जिनसियात पे नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं टच होती हैं, टच करती और है। जी जी और बड़े बहुत ओरिजिनल तरीके से होती हैं। तो वो तो देखिए, ये तो नहीं रोक सकता कोई भी। अब आप कहना चाहते हैं तो कह लीजिए, मुझे कोई एतराज भी नहीं है। लेकिन मैं ऐसा नहीं सोचती हूँ कि मैं मंटो
बनने की कोशिश कर रही हूँ या मैं बंटो के रविश पर चल रही हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, मैं पसंद जरूर करती हूँ। ये नहीं, लेकिन मैंने कहा कि वो हल्का सा रंग है जो हो आपके यहाँ सकता कहीं है, ना कहीं नजर आता है, और इसमें कोई हो बुराई सकता नहीं है, है। हो मैं सकता एक है। और बात, अब आइए थोड़ा सा हम कहानी के मामले को यहीं छोड़ते हैं और दूसरी तरफ आते हैं। देखिए, आजकल ये हो रहा है कि जितने भी अफसाना निगार हैं, तकरीबन ज़्यादातर अफसाना निगारों ने नॉवेल लिखने शुरू कर दिए हैं या नॉवेल उनके आ गए हैं, जी, और मुझे लगता है कि मैं भी कोई नॉवेल नहीं लिख पाया और आपने भी अब तक कोई नॉवेल नहीं लिखा है, लेकिन मैं अपने नाजरीन और क़ारीन को, सामीन को बताऊं कि निगार अजीम साहिबा के 5 नॉवेल जो है दुनिया में आ चुके हैं, वजूद में हैं, यानी उनके 5 बेटे हैं। देखिए, आप एक एक को देखेंगे, इस तरह से निगार अजीम ने उनकी तरबियत की है, वो इस तरह से कामयाब है, कामयाब ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और एक बड़ी ख़ास बात है जो सबके अंदर पाई जाती है, उनके शौहर अब्दुल अजीम सिद्दीकी, जो मेरे अच्छे दोस्त थे, अब नहीं रहे हमारे दरमियान, वो भी, और उनके बच्चे और ख़ुद निगार अजीम, इनके यहाँ मुसव्विरी आप कह लें, जिसे आर्ट, ड्राइंग एंड पेंटिंग, ये मुझे लगता है इनके यहाँ जो है, इनके नस नस में, इनके खून में सरायत है। और अजीम साहब बहुत अच्छे आर्टिस्ट थे। निगार अजीम साहिबा का तो जवाब ही नहीं। निगार अजीम साहिबा ने जो तस्वीरें पहले बनाई हैं, कभी वो अभी इन्होंने शेयर की थी फेसबुक पर कुछ तस्वीरें, वो देखिए। फिर आप सबको शायद ये ना पता हो कि निगार अजीम साहिबा ने दिल्ली में एक स्टूडियो भी किया था। स्टूडियो में तस्वीरें भी, आपने बहुत अच्छे अच्छे एंगल से तस्वीरें लेने का तजर्बा आपको है। तो एक वो, इसके साथ ही आप देखेंगे कि एक साहबजादे आपके कामरान, जो सबसे बड़े साहबजादे हैं आपके, कामरान अजीम, जो आजकल बॉम्बे में हैं, बहुत अच्छे और मशहूर आर्टिस्ट हैं। उनके आर्ट गैलरीज में उनकी तस्वीरों की नुमाइश होती है और बड़े पैमाने पर वो उनकी नुमाइश होती है, और बड़ा एक अलग मकाम है उनका नौजवान आर्टिस्ट्स में। इसी तरह एक आपके साहबजादे हैं सहबान अजीम, आप सब जानते होंगे, ये जो टीवी सीरियल्स की दुनिया है, फिल्मों की दुनिया, इश्तिहारात की दुनिया, निगार अजीम साहिबा के ये साहबजादे मोहतरम सहबान अजीम बहुत मशहूर हैं और बहुत आगे हैं। आप तो तकरीबन मोहतरम ना कहिए, बच्चे हैं आपके लिए, मोहतरम ना कहिए। जी जी जी, नहीं, इस वक्त तो मैं मोहतरम ही कहूँगा सबको। और इसके अलावा जो आपके सबसे छोटे साहबजादे हसन, बहुत अच्छा आर्ट बनाते हैं। देखिए, आप, मेरे ख्याल से आपका इस वक्त कोई नमूना होगा नहीं, वरना तो बहुत ही मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें हैं। निगार साहिबा, आप ज़रा सा इस पर रोशनी डालें कि ये जो एक अलग किस्म का ये शौक़ रहा आपका, आप इसको पेशे के तौर पे भी आपने अपनाया। आप चूँकि इस फील्ड से थी, आपने MA ड्राइंग पेंटिंग में किया और आपने मुलाजमत भी इसी फील्ड में की, पूरी ज़िंदगी आपने बच्चों को ये पढ़ाया। तो इसके ताल्लुक से थोड़ा सा बताएं कि ये किस तरह से आपके ख़ानदान में परवान चढ़ता रहा। देखिए, ये मेरे वालिद में था, आर्ट से शौक मेरे वालिद को था, और ड्राइंग का शौक, पेड़ पौधों का शौक, कुदरत का शौक, मनाजिर का शौक, पेड़ पौधों, फूलों का शौक। तो वो एक जो मेरे वालिद का कैरेक्टर, फिर शायराना मिजाज, वो सब मिलके मेरे अंदर बड़ी गहरी छाप छोड़ी थी उसने। मैंने उनको देखा ड्राइंग करते हुए। खैर, वो तो फिर मेरे, जब मैं तालीम में गई तो भी मुझे ड्राइंग सब्जेक्ट लिया मैंने, और मैं 10वीं क्लास में थी जब मैंने बॉम्बे आर्ट पास कर लिया था, जो बड़ा एग्जाम उस वक्त माना जाता था जी। तो बॉम्बे आर्ट पास कर लिया था। फिर मेरा ग्रेजुएशन में, मुझे 12th में, ग्रेजुएशन में जाके मुझे एक ये सब्जेक्ट चलता रहा मेरा लगातार। फिर मैंने इसी में मास्टर्स किया। मैं PhD भी इसी में करना चाहती थी, लेकिन पूरी दिल्ली में आर्ट एंड फोटोग्राफी को लेकर, मैं आर्ट एंड फोटोग्राफी सब्जेक्ट लेकर PhD करना चाहती थी, लेकिन मुझे पूरी दिल्ली में कोई, क्योंकि मैं शादी होकर मेरठ से दिल्ली आ चुकी थी, और यहाँ कोई मुझे पूरी दिल्ली में कहीं PhD होता नहीं था किसी भी जगह, ना जामिया में, ना यूनिवर्सिटी में, कहीं भी। तो मेरठ से मैंने रजिस्ट्रेशन भी कराया, लेकिन मेरे सर ने कहा कि तुम्हारे 2 छोटे छोटे बच्चे हैं, अभी रुक जाओ, फील्ड वर्क बहुत है। तो अब उन्हें क्या पता था 2 के बाद बच्चे 3, 4, 5 भी हो जाएंगे। तो फिर मैं इधर दूसरी तरफ जहन मुंतकिल हुआ मेरा कि मैं टीचिंग में चली गई। और टीचिंग में जाने से पहले, क्योंकि फोटोग्राफी भी मेरा बहुत
पसंदीदा शौक था, तो मैंने 5 साल स्टूडियो किया है फोटोग्राफी का, ओखला मेन मार्केट में। और जी पूरी दिल्ली में कोई स्टूडियो किसी खातून का नहीं था। चांदनी चौक में कॉर्नर पे एक खातून बैठा करती थी, वो सिर्फ काउंटर पे बैठती थी और बिल बनाती थी बस। अच्छा तो मेरे पास लोग इंटरव्यू लेने आया करते थे उस वक्त, जैसे बहुत बड़ा कोई काम हो गया है और ये वो के, तो मेरे लिए भी थोड़ी मुश्किलें थी ऐसे माहौल में रहना। लेकिन चूंकि अजीम साहब का साथ रहा और उन्होंने कभी इन चीजों को इनकार नहीं किया और खुली छूट दी कि जो तुम चाहती हो करो, तो अब जाहिर है जब इतना बड़ा मैदान मिल जाए तो आदमी दौड़ेगा तो है। तो मैंने 5 जी साल स्टूडियो किया, छठे साल मेरी मुलाजमत लग गई तो स्टूडियो छोड़ा, और मैं उस वक्त बाकायदा रोई थी बहुत स्टूडियो छोड़ने पर। अब मैं बच्चों की बात करूं, मेरे अब्बा जी आर्टिस्ट थे, फिर मैंने फाइन आर्ट्स में मास्टर्स किया, और जब मैं मास्टर्स कर रही थी तो मेरा बेटा 10 महीने का था, कामरान। जी और मैंने जो अब रुहेलखंड हो गया है, पहले रुहेलखंड नहीं था, आगरा यूनिवर्सिटी पढ़ती थी, तो मैं डेली आगरा एग्जाम देने जाती थी। मेरा फाइनल रह गया था, शादी हो गई थी, तो फाइनल ईयर कर रही थी, तो कामरान गोद में साथ जाते थे और मैं यहाँ रात भर हिस्ट्री ऑफ आर्ट, इंडिया, चाइना, पर्शिया ये सब पढ़ती थी और तैयारी करती थी और फिर एग्जाम देने जाती थी, और मेरे हस्बैंड उसे बाहर लिए बैठे रहते थे और मैं पेपर करती थी। और प्रैक्टिकल हमारे 10-10 घंटे के होते थे, तो मैं बाहर आके उसे फीड कराती थी। मेरे एग्जामिनर समझ गए थे कि मेरे साथ छोटा बेबी है, तो वो मुझे कह देते थे जाओ। तो वो बोर्न आर्टिस्ट है। जिस वक्त वो पैदा होने वाला था, मैं हिस्ट्री पढ़ रही थी आर्ट की, तो 3 साल मेरे पूरे होते होते जब वो पैदा हुआ है, तो वो चूंकि बोर्न आर्टिस्ट है इसलिए वो मास्टर पीस है मेरे यहाँ आर्ट का। और इस वक्त उसकी माशाल्लाह माशाल्लाह गैर ममालिक में उसकी नुमाइश, अमेरिका में और इधर जर्मनी वगैरह सब जगह उसकी, कई जगह उसकी पेंटिंग्स नुमाइश के लिए लगी हुई हैं, और उसे बड़े अच्छे अच्छे ऑफर्स आते हैं और उसकी पेंटिंग्स बाहर सप्लाई होती हैं। अब माशाल्लाह उसकी कीमत भी अच्छी मिलने लगी है और उसने अपना नाम कमाया। और इंस्टाग्राम पे आप देखेंगे तो उसका बहुत काम है, बहुत काम है। और माशाल्लाह मेरे हस्बैंड अजीम साहब जो थे, वो, मैं फाइन आर्ट्स में थी, वो कॉमर्शियल आर्ट्स में थे, तो वो कॉमर्शियल आर्टिस्ट अच्छा थे और जी जी उन्होंने अपना एक स्टूडियो बनाया हुआ था, प्रेस से रिलेटेड रहे, मॉडलिंग से रिलेटेड रहे, तो एक आर्टिस्ट उनके अंदर भी था और उन्होंने काफी काम किया है अपनी लाइन में। तो हम दोनों का मिलके ही हमारी औलादें पैदा हुई हैं। तो वो जी ऐसा संगम है, ऐसा मिक्सचर है कि हमारे 5 बच्चे आर्टिस्ट हैं, जरा जरा सा फर्क से। और जी जी अजीम साहब ने कॉलेज ऑफ आर्ट से तालीम की हासिल की, तो मेरे बड़े बेटे ने और सबसे छोटे बेटे ने भी कॉलेज ऑफ आर्ट से तालीम हासिल की, और एक बेटे ने माशाल्लाह एमिटी यूनिवर्सिटी से की। और जो तैमूर है मेरे, उनकी आर्ट थोड़ा डिफरेंट है। जब वो छोटे थे तो बिल्डिंग्स बनाया करते थे स्केच में, बिल्डिंग सारे पजल्स से भी बिल्डिंग्स बनाते थे और पेपर पे भी बिल्डिंग्स बनाते थे। तो आज वो बिल्डिंग्स का काम कर रहे हैं। माशाल्लाह निगार साहिबा और इस बात को यहाँ अदनान जो है वो मूवीज बनाते हैं, छोटी छोटी मूवीज बनाते हैं। अब ये है माशाल्लाह कहानी बच्चों की। जी। निगार साहिबा, चूंकि कई चीजें और रह गई हैं जिन्हें पूछना है मुझे और वक्त ओफ, थोड़ा आपने तंग फैला हुआ जा दिया रहा है। बहुत। बहुत सारी चीजें, जैसे आपने सफर भी किए, हाँ, ताशकंद का। अंदरूनी मुल्क भी किए और बैरून मुल्क भी सफर बहुत किया आपने, और उसमें अजीम जी साहब आपके साथ साथ थे। खासकर जी कमर रईस साहब की दावत पर आप लोग उज़्बेकिस्तान गए थे जी। और वहाँ का सफरनामा भी आपने लिखा, जी गर्दे आवारगी के उन्वान से, वो शाये भी जी हुआ। आप लोग हज जी पे भी गए थे, तो इस सफर का जी। कोई तजुर्बा आपके पास हो या कमर रईस साहब के ताल्लुक से कोई बात? देखिए, कमर साहब मेरे वैसे तो उस्ताद नहीं थे किसी यूनिवर्सिटी वगैरह, मैंने उनसे पढ़ा नहीं था, लेकिन वो मेरे पीएचडी के एग्जामिनर थे। एग्जामिनर अच्छा गाइड, जो मेरे गाइड थे वो तो कैफी साहब थे, कैफी साहब, हनीफ कैफी साहब, हनीफ प्रोफेसर कैफी हनीफ साहब। कैफी जी। लेकिन वो मेरे एग्जामिनर थे, शहरयार साहब और प्रोफेसर कमर रईस साहब और प्रोफेसर गोपी चंद नारंग साहब, ये 3 एग्जामिनर थे। तो जब मैं दिल्ली में थी तो मेरा राब्ता कमर साहब से हुआ
اور ان کی صدارت میں میں نے عکس کہانی پڑھی, دلی میں پہلی بار کہانی پڑھی تھی اور ان کی صدارت میں پڑھی تھی, اور انہوں نے بہت تعریف اس کہانی کی تھی, اور مجھے انہوں نے اس معاملے میں بہت عزیز رکھا کہ مجھے مشورے دیے. اور تو تاشقند میں جس زمانے میں وہ تھے, انہوں نے کہا کہ میں نے اصل میں ان کی کتاب پڑھی تھی جو تاشقند کے اوپر تھی, اور وہاں کے بڑا خوبصورت بیان ہے ان کا بھی. تو جب میں نے پڑھی وہ, تو میں نے کہا کہ سر میں تاشقند دیکھنا چاہتی ہوں, بہت خوبصورت ہے. تو انہوں نے کہا ارے نیکی اور پوچھ بلاتے ہیں ابھی. تو ہم نے کہا نہیں, ہم پرسنل ٹور پر آ جائیں گے. لیکن بہرحال خیر, میں اور عظیم صاحب پہنچے, اور اتنا خوبصورت, کیا بتاؤں, مطلب بے حد خوبصورت جگہ تو وہ تھی سو تھی, خوابوں کی جگہ تھی. لیکن وہاں ادیب بڑے زبردست تھے. مطلب ایک وہاں طاہر جان صاحب تھے, طاہر جان, انہوں نے یعنی جو یہ ہمارا کلاسک ادب ہے سارا, انہوں نے یہاں کے ادب کو ازبیکی میں ٹرانسلیٹ کیا. داستان باغ و بہار, یعنی داستان باغ و بہار کا پہلا ایڈیشن 60,000 میں چھپا ہے وہاں, اور ایک سال میں دوسرا ایڈیشن چھپ گیا. تو وہاں ایسے لوگوں سے ملاقات ہوئی, طاہر جان سے ہوئی, دادا خان نوری سے ہوئی, عبداللہ عارفوف سے ہوئی, جو وہاں کے ڈائریکٹر تھے رائٹرز یونین کے, شاعر بھی تھے. ان کی مہمان نوازی کا شرف حاصل ہوا ہمیں, اور تش مرزا صاحب ملے ہمیں. تو وہاں چار درویش کا قصہ وہاں بچوں کو سنایا جاتا ہے, جیسے ہم کہانیاں اپنے بچوں کو سناتے ہیں. تو وہاں علمی ادبی ذخیرہ جو ہے وہاں بہت ہے. اور وہاں کی لائبریری میں ہمارے انڈین رائٹرز کی کتابیں دیکھی میں نے, اور وہاں ہمارے جہاں رائٹرز یونین ہے ان کے خوبصورت ان کے لیے جگہ ہے رکنے کے لیے. یہاں سے علی صدار جعفری جائیں تو وہ رکے وہاں پر, جو بھی یہاں سے جائے رائٹر وہ وہاں باقاعدہ رکنے کی جگہ, انتظام سب ہے. اور وہاں رائٹرز کو بڑی عزت دی جاتی ہے. وہاں پہاڑوں پر رائٹرز کے لیے ڈھانچے دیے جاتے ہیں, پہاڑوں پر ایک خوبصورت جگہ دی جاتی ہے, وہ اپنے حساب سے وہاں کھیتی باڑی اور پھلواری اور اس کو خوبصورت بنا کے رہتے ہیں اپنا, اور وہاں لکھتے ہیں آرام سے اپنے گھر شہر سے علیحدہ. تو وہاں تو میں نے اتنی عزت دیکھی قلمکاروں کی کہ رونا آ گیا بھائی, کہ ہماری سرکار تو کچھ بھی نہیں کرتی. یہاں تو سب سے زیادہ غریب جو ہے وہ رائٹر ہے اور مزدور ہے. تو بہرحال بہت اچھی یادیں ہیں وہاں کی, اور بہت اچھی محفلیں رہیں وہاں. کوچہ غالب بھی ہے وہاں, اور بہادر شاہ ظفر کا اسمارک ان کا لگا ہوا ہے وہاں. تو یہ بہت ساری چیزیں وہاں دیکھی. اب میں زیادہ بیان کروں گی تو بہت طویل ہو جائے گا. نہیں, میں اب دوسری طرف آتا ہوں کہ جب سے آپ دہلی میں ہیں, میں بھی کچھ دن دہلی میں آپ لوگوں کے ساتھ رہا, تو ایک تنظیم ہم لوگوں نے بنائی تھی, بزم ہم قلم. تنظیم کے تعلق سے بھی آپ کی خاصی دلچسپی رہی ہے, اور چونکہ عوامی آپ کا ذہن جو ہے وہ ایک عجیب طرح کا درد اس میں ہے, عوام کا جو درد ہے وہ آپ کے اندر سمایا ہوا ہوتا ہے. تو اس طرح سے میں دیکھ رہا ہوں کہ بزم ہم قلم کے بعد ادھر آپ نے بہت انقلاب آفریں ایک تنظیم جو ہے اس کی داغ بیل اپنی ساتھیوں کے ساتھ ڈالی, اور آج وہ تنظیم جو ہے دنیا کی خواتین کی تنظیموں میں اس کا ایک الگ مقام ہے. بنات کے نام سے جو تنظیم پچھلے 2 سال قبل مطلب وجود میں آئی, اور جو بنات کے مختلف پروگرام ہوئے وہ بھی بے مثل ہیں. کشمیر میں ہوا ہو, چاہے بمبئی میں ہوا ہو, چاہے ادے پور میں, جتنے بھی پروگرام ہوئے وہ سب اپنی اپنی نوعیت کے الگ پروگرام تھے. تو میں چاہوں گا کہ, اور بلکہ یہ بھی میں کہنا چاہتا ہوں کہ جو تانیثیت کی بات چل رہی ہے, یہ خواتین کے حقوق کی بات چل رہی ہے, تو اس حقوق کے لیے عملی طور پر آپ لوگوں نے جو ایک اقدام کیا ہے وہ واقعی قابل تعریف ہے. بنات کے تعلق سے میں چاہتا ہوں کہ کچھ ہمارے ناظرین کو آپ بتائیں, اور بزم ہم قلم کے تعلق سے. بنات جو ہے بین الاقوامی نسائی ادبی تنظیم, جس کو ہم نے بنات کہا ہے, یہ اصل میں دیکھیے آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتی ہوں, ہم کسی کو رائٹر نہیں بنا سکتے, کسی کو افسانہ نگار, ناول نگار یا شاعر نہیں بنا سکتے جب تک اس میں خود میں صلاحیتیں نہ ہوں. مجھے بھی اس کمی کا احساس اپنی زندگی میں ہوا ہے
کہ ہمیں کہیں کوئی بیٹھنے کی ایسی جگہ ایسی محفلیں نہیں ملی کہ ہمارا ذہن کھلے, ہم آپس میں بات چیت کریں, اکٹھا ہوں, تو اس چیز کی بڑی ضرورت تھی. تو یہ ایک سمجھیے ایک بہناپے کا فروغ ہے کہ بہناپے کو فروغ دینا اور ایک ادبی تنظیم کو ایک پلیٹ فارم مہیا کرنا قلمکار خواتین کو, جس میں شاعرات ہیں اور تنقید نگار ہیں, افسانہ نگار ہیں, ناول نگار ہیں. جی جی. تو یہ ہم نے ایک تنظیم ایک پلیٹ فارم کے طور پہ بنائی ہے, اور اس میں بہت ساری بہنیں جڑی ہیں, 130-135 کے قریب ہیں. اور ایک ان کا وہ ہے جو فیس بک پر ہے وہ تو بنات لائیو کے طور پر استعمال ہوتا ہے, اور ایک واٹس ایپ گروپ ہے جس میں سب یکجا رہتی ہیں, اور ہم لوگ کوئی ٹاپک ڈال دیتے ہیں, کوئی موضوع, اس کے اوپر سب اپنے اپنے مضامین یہ وہ سب چلتا رہتا ہے سلسلہ, اور اچھی خاصی ہماری لکھنے کی, پڑھنے کی, بولنے کی پریکٹس خوب آرام سے ہو جاتی ہے. آپ یقین کریں گے کہ جتنی خواتین ہیں سب نے اردو ٹائپ سیکھ لیا ہے, اور ساری گفتگو ہماری اردو میں ہوتی ہے, اردو ٹائپنگ میں ہوتی ہے. یہ بہت بڑا ایک اچیومنٹ ہے. اور اس میں صرف اردو والی خواتین نہیں ہیں, اس میں ہمارے باہر کرنے کا مقصد جو تھا ممبئی اور ادھر پنجاب کہ ہمیں دوسری زبانوں کی قلمکار خواتین بھی میسر آئیں, اور وہ ہمارے ساتھ جڑے ہیں, ہندی کی ہیں, مراٹھی کی ہیں. تو وہ مقصد بھی ہمارا اس میں شامل ہے کہ ہمارے ساتھ دوسری بہنیں جڑیں اور یہ تنظیم مزید پھلے پھولے, اور ادبی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ یہ سوشل کام بھی کرتی ہے. ایک ایسا جذبہ ہے جو خواتین میں قدرتی ہوتا ہے, تو ہماری تنظیم اس پیمانے پر بھی کام کرتی ہے. اللہ کا شکر ہے. نگار صاحبہ, کچھ لوگ ابھی بعد میں جڑے ہیں, میں ان کے لیے بتا دوں کہ آج ہمارے درمیان جو مہمان ہیں وہ ہندوستان کی معروف افسانہ نگار, بلکہ اردو دنیا کی معروف افسانہ نگار, ناقد اور ڈرامہ نگار اور مصور محترمہ ڈاکٹر نگار عظیم صاحبہ ہمارے درمیان ہیں, جن کے 3 افسانوی مجموعے عکس, گہن اور عمارت شائع ہوئے. تنقیدی کتابوں میں منٹو کا سرمایہ فکر و فن, ہرچرن چاولہ فن و شخصیت, بہادر شاہ ظفر شخصیت اور شاعری, اور ایک سفر نامہ گرد آوارگی کے عنوان سے شائع ہوا. ایک کتاب آپ نے ترتیب دی عبدالعظیم صدیقی صاحب کے حوالے سے, وہ جو کہہ گئے. اور میں آپ کو بتاؤں ناظرین کہ ڈاکٹر نگار عظیم صاحبہ اور ان کے افسانوں پر 2 یونیورسٹیز میں ایم فل ہو چکے ہیں, ایک چودھری چرن سنگھ یونیورسٹی اور ایک حیدرآباد سینٹرل یونیورسٹی میں ان پر ایم فل بھی ہو چکے ہیں. آج ہمارے درمیان نگار عظیم صاحبہ نے بہت اچھی باتیں کی ہیں, بتائی ہیں. آئیے ایک اور پہلو ان کا دیکھیے, میں نے اب تک اس کا ذکر نہیں کیا. انہوں نے ابتدا میں کہہ دیا تھا کہ وہ بنیادی طور پر شاعرہ ہیں, اور افسانہ نگاری کہ جب عروج تھا یا جب افسانہ نگاری وہ زیادہ کر رہی تھی, تو وہ مجھے لگتا ہے شاعر کہیں ان کے اندر کا شاعر یا شاعرہ جو ہے وہ کہیں چھپ گئی تھی یا خاموش ہو گئی تھی. لیکن بعد میں ادھر میں نے دیکھا 10-12 سالوں سے ان کی شاعری بھی مستقل شائع ہو رہی ہے, اور مستقل وہ مختلف مشاعروں میں بھی اشعار سناتی ہیں. میں ان کو ان کے ہی 2 شعر سے دعوت دے رہا ہوں کہ وہ اپنی شاعری پر تھوڑی سی گفتگو کریں, اور ایک آدھ غزل جو ہے ہمارے ناظرین کے لیے ضرور پیش کریں. کتنا رکھنا ہے فاصلہ کہیے, دل کی ہر بات برملا کہیے, اپنے دل کا لہو نچوڑ دیا, اور کیا چاہیے صلہ کہیے. یہ ان کے اشعار ہیں. اور 1-2 شعر دیکھیں کہ صرف خاکہ ابھر رہا ہے ابھی, کوئی چہرہ کہاں بنا ہے ابھی, کیسے کہہ دوں بدل گیا موسم, زخم دل میں سجا ہوا ہے ابھی. ان اشعار کے ساتھ میں نگار عظیم صاحبہ سے پھر درخواست کرتا ہوں کہ وہ شاعری کے حوالے سے کہ ایک افسانہ نگار کے اندر جو ایک شاعر بیٹھا تھا وہ کب سامنے آ گیا اور کس طرح سے انہوں نے شاعر کو نبھایا, اور ایک آدھ غزل بھی اپنی ضرور پیش کریں. دیکھیے شاعری چونکہ ابتدا تھی اور پیدا ہوئی شروع میں, تو وہ شوق دوسری طرف چلا گیا, پینٹنگ میں, فوٹوگرافی میں اور افسانے میں, لیکن وہ بتدریج چلتا رہا کہیں نہ کہیں اندر.
मशायरे में नहीं पढ़ती थी। मैं बता दूं, मैं मशायरे में कभी नहीं गई। मेरे वालिद ने मना कर दिया था कि मशायरे बेटा मुनासिब नहीं है। मेरी शादी हो गई, बच्चे हो गए और काफी वक्त गुजर गया। इक्का दुक्का लिख लेती थी कभी जब बेचैनी होती थी। तो ये मखमूर सईदी साहब जिस जमाने में सेक्रेटरी थे, तो उन्होंने, उनके यहाँ नज़में ये ऐवान उर्दू में गजलें वगैरह छपती रहती थी। तो उन्होंने एक दिन कहा कि भाई मुशायरे क्यों नहीं पढ़ती हो, संजीदा शायरात की कमी है। तो मैंने कहा नहीं, मेरे वालिद ने तंबीह कर दी थी मुशायरा नहीं पढ़ना है। वो एकदम बोले कि वालिद तो गुजर गए। वो मेरे वालिद को भी जानते थे और कहने वालिद जी तो जी गुजर गए और अब जी तो जी शौहर है तुम्हारे जिम्मेदार। तो मैं अजीम साहब से अभी इजाजत लेता हूँ। तो यहाँ एक नशीस थी हमारे यहाँ और वो आए हुए थे। उन्होंने वहीं पर ये जिक्र छेड़ा और अजीम साहब से कहा कि भाई इजाजत दे दीजिए मेरे सामने। उन्होंने कहा मैंने कभी कोई पाबंदी नहीं लगाई है इनको, क्योंकि इनकी शादी की पहली शर्त इनके वालिद ने ये रखी थी कि मेरी बेटी को तालीम के मामले में कोई कमी ना हो, कोई पाबंदी ना हो। तो ये इनका शौक है, इनकी तख्लीकी सलाहियत है, मैं इन्हें मना नहीं करूंगा, मेरी तरफ से इजाजत है। उन्होंने फौरन नाम लिखा और अकेडमी जाके फौरन शायरात के मुशायरे में जो उसमें मेरा नाम लेके और मुझे बुला लिया। जी जी वो पहला मुशायरा शुरू हुआ और उसके बाद ये सिलसिला रुका नहीं, चलता रहा। और मैं आपको बताऊं, आप हैरान होंगे कि मेरे ससुर हाफिज अब्दुल हफीज साहब जो कैलीग्राफर थे और किताबत करते थे, कातिब थे बहुत खूबसूरत। तो वो दिल्ली के मशायरों में आके सबसे पहली लाइन में बैठा करते थे मेरे मेरे मुझे सुनने के लिए और बहुत फखरिया बताते सबको, ये मेरी बहू है, ये मेरी बहू है। वो ऐसे मेरा तारुफ दिया करते थे। और हर थोड़े दिन में वो मुझे फोन करके कहते थे कि निगार दुल्हन भाई कोई शेर सुनाओ। तो ये उनका और मेरा रिलेशन था और बहुत अच्छा रहा अल्लाह के शुक्र से। मैंने जी जी मुशायरे बंद किए 2009 से, जब मैं हज करके आई, हज की सादत नसीब हुई। तो वहां से आने के बाद मेरा खुद ही दिल नहीं चाहा कि मैं मुशायरे पढ़ूं। लेकिन कोई ऐसी कसम नहीं है, प्रोफेशनल मुशायरे नहीं पढ़ती हूँ, लेकिन जो अदबी नशिस्तें हैं घर में हैं या किसी यूनिवर्सिटी वगैरह में जो बहुत शरीफाना जिसे कहते हैं मुशायरे होते हैं, वहां मैं पढ़ जी देती हूँ। और या खवातीन का कोई मुशायरा है तो बहरहाल जो गिने चुने एक जो मुशायरे होते हैं, या असातिज़ा का मुशायरा बहुत दिल्ली में होता है तो उसमें मैं निगार शरीक हो साहब, जाती बहुत से हूँ। लोग फरमाइश कर रहे हैं आपसे गजल की, तहरीर बकाया उर्दू के इमरान भी और वक्त दूसरे लोग वक्त भी। तो बहुत हो गया है, देखिए वक्त बहुत हो गया है। कराची, नहीं नहीं, और कराची तानिसियत से पे तो साहिबा नफीस साहिबा, असलम परवेज साहब बम्बई से, और बहुत से देखिए लोग जुड़े हैं। वो तानिसियत पे बहुत सारी बातें रह गई हैं और अभी वक्त वो बहुत वो हो हम रहा है। बाद में फिर कभी इंशाल्लाह आपको जहमत देंगे। आप एक गजल जरूर हमारे सामीन को, नाजरीन को जी कोशिश करती हूँ कि मतलब पेश है कि मुद्दत हुई है वो मेरा मेहमान नहीं हुआ। मुद्दत हुई है वो मेरा मेहमान नहीं हुआ, घर में इसी सबब से चरागा नहीं हुआ। जी जी मुद्दत हुई है वो मेरा मेहमान नहीं हुआ, घर में इसी जी जी सबब से चरागा नहीं हुआ। चरागा नहीं। शामे और शामे उदास रातें भी बेनूर हैं बहुत। क्या शामे बात, शामिल उदास रातें भी बेनूर हैं बहुत, वो मुद्दतों जी से बज़्म में निगारा नहीं हुआ। क्या बात, शामे बहुत अच्छा, उदास रातें भी बेनूर हैं बहुत, वो मुद्दतों बहुत से बज़्म में निगारा नहीं हुआ। निगारा। और शेर वाह देखें वाह, कि आएगा वो जरूर मेरी अंजुमन में फिर, आएगा वो आएगा वो जरूर मेरी मेरी अंजुमन अंजुमन में। में फिर, दिल मेरा जी इसलिए भी हिरासा नहीं हुआ। क्या बात, बहुत अच्छा शेर, दिल मेरा आएगा वो इसलिए जरूर निराशा नहीं। मेरी अंजुमन ये में फिर, दिल मेरा इसलिए भी हिरासा नहीं हुआ। और निराशा शेर नहीं। देखें वाह। कि मेरी अना ने राह में दीवार खींच दी, हम्म, मेरी अना ने राह में दीवार खींच दी, इस बार भी सफर मेरा आसान नहीं हुआ। बहुत अच्छा। मेरी अना ने राह में दीवार खींच दी, इस बार भी जी सफर मेरा आसान नहीं हुआ। और इस बार भी बहार नए जख्म दे गई, इस क्या बार बात भी है, बहार बार भी नए जख्म बहार दे गई। नए जख्म इस दे के बार गई। इस बार भी बहार नए जख्म दे गई,
इस बार भी वो दर्द का दरमा नहीं हुआ, बहुत अच्छा। इस बार दर्द का भी दरमा, बहार नए जख्म दे गई, इस बार जी भी वो दर्द का दरमा नहीं हुआ। दरमा और नहीं मक्ता हुआ। देखें कि मैंने भी अपनी पलकें भिगोई नहीं निगार, हाँ हाँ हाँ। मैंने भी अपनी मैंने भी पलकें भिगोई नहीं निगार, वो हाँ, भी बिछड़ते वक्त परेशान नहीं हुआ। बहुत अच्छा। वो मैंने भी भी अपनी बिछड़ते वक्त पलकें परेशान है, भिगोई नहीं निगार, वो भी बिछड़ते वक्त परेशान नहीं हुआ। परेशान है। मुद्दत हुई है वो मेरा मेहमान नहीं हुआ, घर में इसी सबब से चिरागा नहीं। बहुत अच्छा। नाजरीन, आपने देखिए एक अच्छी गज़ल भी समाअत फरमाई, और मैं आपको बता दूं कि चलते चलते वक्त चूँकि बहुत हो चुका है, अब आखिर में मैं उनका, निगार अज़ीम साहिबा का एक और पहलू आपके सामने रख दूं कि आप बहुत ही खुदा तरस, रहम दिल, फैयाज ये दिल, ना कहिए, गरीब ये ना परवर, कहिए, गरीब ये ना परवर भी हैं। कहिए, ये छोड़ अच्छा दीजिए। अच्छा, चलिए छोड़ दिया मैंने। छोड़ दीजिए, ये अपनी पर्सनल जी चीजें हैं, छोड़ दीजिए। अच्छा, मैं अल्लाह नाज़रीन को हिदायत बता दे। दूं कि निगार अज़ीम साहिबा का नाम मैंने आपको बताया था इब्तिदा में ही, मलका मेहर निगार, और इनके अफसानी मजमूए जो हैं अक्स, गहन और इमारत, इनको सामने रखिए और एक जुमला समाअत फरमाए कि निगार अज़ीम अफसाने की दुनिया का ऐसा चांद है जिन पर हालात का कोई भी गहन लग जाए, उनकी शख्सियत का अक्स उनकी ज़िंदगी की इमारत को मुनव्वर ही करता रहता है। आपने तीनों अफसानी मजमूए ले लिए हैं। जी, ये आपके तो आपकी मजमूए कारीगरी है, बहुत। ये आपकी तहरीक कारीगरी बकाए है। उर्दू, जी, तहरीक बकाए उर्दू के फेसबुक पेज पर आज हमारी मेहमान डॉक्टर निगार अज़ीम साहिबा अभी हमसे महवे गुफ्तगू थी। दोस्तों, मैं आपको बताऊं कि तहरीक बकाए उर्दू ने गुज़िश्ता दिनों अपने 100 एपिसोड, 100 नशरिए पूरे किए, और ये एक बड़ी कामयाबी है। इस कामयाबी पर मैं ख़ुद और निगार अज़ीम साहिबा की तरफ से भी एक मुबारकबाद पेश करते हैं हम लोग तहरीक बकाए उर्दू के तमाम मुंतज़मीन को, कि उन्होंने मुसलसल इस तहरीक को बनाए रखा, और इसके जो प्रोग्राम हैं मुस्तकिल शाम में 5 बजे मुनक़िद होते हैं। हम सब मुबारकबाद पेश करते हैं। और दोस्तों, आइए, वक्त अब हो चला कि हम मेरी तरफ चलें, से लेकिन बहुत बहुत जाते जाते मैं शुक्रिया। निगार अज़ीम साहिबा से चाहूँगा कि जो हमारी नई नस्ल, पूरी दुनिया में जो लोग उनको अभी सुन रहे हैं, उनके लिए कोई ख़ास पैगाम आप देना चाहें तो। देखिए खवात, पहले तो मैं शुक्रिया अदा कर दूं आप पूरी तंजीम का, और इस प्रोग्राम का, और आपका, और ये भी बता दूं, वाज़ेह कर दूं कि निसाई अदब पे पूरा 1 घंटा कम से कम चाहिए हमें। बहुत सारी चीज़ें मेरे पास बोलने के लिए और कहने के लिए थी, जी जी, जो यहाँ मैं वाज़ेह नहीं कर सकी हूँ और नहीं कह सकी हूँ। और मेरी बनात की बहुत सारी ख़वातीन जो बहुत अच्छा लिख रही हैं, और एक प्लेटफॉर्म उनके लिए मौजूद है, उन्हें पढ़ने का मौका चूँकि मिलता है, इसलिए वो पूरा सब मेरी नज़र में है कि वो किस तरह लिख रही हैं और क्या-क्या लिख रही हैं। तो इस पे कभी फिर हम गुफ्तगू करेंगे। और मैं बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ उर्दू बकाए देखिए नाम ही भूल गई हूँ, तहरीक बकाए उर्दू, हाँ, तहरीक बकाए उर्दू का, और आपका जो आज की ख़वातीन या आज की बच्चियाँ या जो लिख रही हैं, उनके लिए अगर आप चाहते हैं मैं कुछ कहूँ, तो मैं बस जी इतना कुछ, कहूँगी कि जी कहीं भी खुद को कमज़ोर ना समझें। जी जी, जो भी उनका फील्ड है, जो उनका मैदान है, जो उनकी चाहते हैं, जुटी रहें, मंजिल मिलेगी, ज़रूर मिलेगी। हौसला रखें। बेशक शुक्रिया, बेशक, बहुत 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 शुक्रिया, बहुत नवाज़िशें। शुक्रिया। और तमाम नाज, मेरे सुनने वाले जितने हज़रात हैं, मेरे दोस्त, अहबाब, अदीब, उन सबको सलाम और शुक्रिया, नवाज़िश, आपकी मोहब्बतें। इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे। खुदा हाफ़िज़। नाजरीन, आपने देखा कि आज हमने निगार अज़ीम साहिबा से बात की, और जो आज का मौजू था उर्दू अफसानवी अदब में तानीसियत, इस हवाले से जो उनसे गुफ्तगू हुई, उसका निचोड़ अगर हम कहना चाहें तो यही है कि निगार अज़ीम साहिबा ने अपनी बात रखी कि हम अपने हुकूक़ की लड़ाई लड़ें, अपने हुकूक़ के लिए ज़रूर आगे आएँ, लेकिन अपनी जो हदबंदियाँ हैं उनका भी ख्याल रखें, और उन
حد بندیوں کے اندر رہتے ہوئے ہم خواتین کو اپنی بات رکھنی چاہیے, اپنے اوپر ہو رہے ظلم و ستم کے خلاف آواز بلند کرنی چاہیے, اور ہر طرح کا احتجاج جو ہماری حد بندیوں کے اندر ہے اس کو کرنا چاہیے. دوستو, بہت ہی خوشی کی بات ہے کہ آج نگار عظیم صاحبہ ہمارے ساتھ تھیں, ایک بڑی افسانہ نگار. ان کے افسانوں پر بات کرنے کے لیے ہی ہمیں 2-3 گھنٹے کم از کم چاہیے تھے. کچھ کہانیوں پہ بات ہوئی, ان کے جو تنقیدی رویے ہیں, جس طرح سے منٹو کے تعلق سے انہوں نے ریسرچ کی ہے اور منٹو پہ جو کام ہے ان کا, اس پر بھی بہت بھرپور گفتگو نہیں ہو پائی. لیکن اسی طرح انشاءاللہ آگے ہم کوشش کریں گے کہ ایک بار پھر کبھی نگار عظیم صاحبہ کو زحمت دیں. دوستو, اسی کے ساتھ آج کا یہ پروگرام تحریک بقائے اردو کی یہ شام اختتام کو پہنچتی ہے. شکریہ آپ تمام حضرات کا, بہت بہت شکریہ. بہت سارے لوگ جڑے ہوئے تھے, میں ان کے نام دوں گا تو پھر شاید دیر ہوگی. اور آپ تمام حضرات کا جو دنیا بھر میں تحریک بقائے اردو کو دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, اور اس تحریک کو واقعی تحریک بنانے میں آپ سب نے بڑا ساتھ دیا ہے. شکریہ. اسلم جمشید پوری کی طرف سے آپ تمام حضرات کا شکریہ. خدا حافظ. شکریہ, نوازش.